अस्सलाम वालेकुम। नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है अजब तकाज़े हैं चाहतों के। मुसन्निफ़ा हैं सीमा शाहिद। किस्त नंबर 5। और इस नावल की फरमाइश हमसे की है रेड रोज़ ने। छुट्टी का दिन था, सब बड़े बच्चे घर पर ही थे। नाश्ता हो चुका था और अब मुनीबा बेगम अपनी देवरानी के साथ दोपहर के खाने पर ख़ास एहतमाम कर रही थी। अबरिश भी किचन में मौजूद उनका हाथ बटा रही थी। वैसे भी फरजाना पुप्पो की ट्रेनिंग उसे हरफन मौला बना चुकी थी। शाह बीबी बाहर दालान में अपनी छोटी बहन के साथ धूप सेक रही थी। अशर साहब भी अपने भाई के साथ वहीं बैठे अखबार पढ़ने के साथ साथ खवातीन की बातों का भी जवाब दे रहे थे। सोबान और आरश फारस को घेरे बैठे थे और बड़ी दिलचस्पी से उससे मशहूर हॉलीवुड मॉडल्स के बारे में पूछ रहे थे। बकौल उन दोनों के फारस खुशकिस्मत था जो इतना फेमस हो गया था और इतनी खूबसूरत हूरों जैसी मॉडल्स के साथ काम कर रहा था। सब मगन थे जब खवातीन ने मेज़ पर खाना चुन दिया। अबरिश, जाओ बेटी, सबको खाने के लिए बुला लाओ। छोटी ताई ने रोटियां दस्तरखान में रखते हुए अबरिश को हिदायत दी। जी छोटी अम्मी, वो उस बात पे सर हिलाते हुए बाहर निकल गई और सीधा ताया अब्बू के पास जाकर रुकी। ताई अम्मी कह रही हैं जल्दी से मेज़ पर आ जाएं, खाना ठंडा हो रहा है। उन्हें खाने के लिए बुलावा देकर उसने लाउंज पर नज़र डाली जहां सारे लड़के आड़े तिरछे पड़े फारस से अमेरिका के उसकी साथी मॉडल्स के किस्से सुन रहे थे। खाना लग गया है, बिना किसी को मुखातिब किए वो बाआवाज़ बुलंद कहती हुई दोबारा किचन का रुख कर गई। पुरतकल्लुफ़ लंच के बाद सब वहीं लाउंज में बैठ गए थे और अबरिश को शाह बीबी ने चाय बनाने का हुक्म दिया था। वो चाय बनाकर लाउंज में आई। सब बड़ों को चाय सर्व करके उसने आराम से ट्रे दरमियानी मेज़ पर रख दी और ख़ुद अपना कप उठाकर शाह बीबी के पास जाकर बैठ गई। उसकी बला से आरश, तौबान और फारस चाय पीते या ना पीते। अबरिश, अब तो तुम्हारे कॉलेज की छुट्टियां भी ख़त्म होने को हैं, तो क्या ख्याल है तुम्हारा दाखिला भिजवा दूं? शाह बीबी का सवाल सुनकर सुबान के साथ बैठा फारस भी चौकन्ना हो गया। कल अबरिश ने उसे झटके दिए थे और आज यकीनन सारे बुजुर्गों की बारी थी। वो इत्मीनान से चाय का कप लबों से लगाए हुए अबरिश के जवाब का इंतज़ार करने लगा, लेकिन उसे अंदाज़ा नहीं था कि अबरिश बीबी का सबसे बड़ा दुश्मन वो खुद है। नहीं शाह बीबी, मैंने अब बाहर जाकर ही पढ़ना है। आप बस मुझे फारस भाई के साथ भेज दें। उसकी बात सुनकर अशर और मुनीबा बेगम के चेहरे पर सुकून सा दौड़ गया था। अबरिश बेटा, बुरी बात है, वो आपका भाई नहीं है। अगर आप ऐसे कहोगी ना तो ना सिर्फ आपका रिश्ता खराब होगा बल्कि अल्लाह गुनाह भी देगा। छोटी ताई अम्मी ने उसे फौरन टोका। वो वैसे भी 2 दिन से उसकी भाई की रट सुनकर अच्छी खासी तप चुकी थी। क्या किसी ने तुम्हें डराया धमकाया तो नहीं? कल तक तो तुम हवेली जाने का कह रही थी और अब अचानक से इस तरह फारस के साथ जाना चाहती हो? शाह बीबी ने उसे घूरा। शहजादी, अगर आप वादा करें कि मुझे आर्मी ज्वाइन करने देंगी तो मैं नहीं जाती। आप जानती हैं ना कि मुझे दुश्मनों के छक्के छुड़ाने और गन चलाने का कितना शौक है। और अगर आर्मी में नहीं भेजना तो फिर अमेरिका जाने दे, कुफार से ही जहाद कर लूँगी। वो बोलते बोलते रुकी, फिर मुस्कुराई। वैसे मेरा भी बड़ा दिल है गोरे लड़के देखने का। अपने यहाँ तो सारे सड़े जले हुए उल्टे तवे जैसे ही देखने को मिलते हैं। वो शरारत से फारस की खिलती हुई गंदवी रगत पर चोट करती हुई बोली। अबरीश, शाह बीबी ने नागवारी से उसे देखा, मगर उस ठीठ पर क्या असर होना था। वैसे भी मेरी अंकल जी से शर्त लगी है कि अगर मैं उनसे नहीं पढ़ सकी तो फिर वो मेरा हर फैसला मानेंगे। उसकी बात सुनकर फारस के मुंह से चाय बाहर निकल गई। उसे फंदा सा लग गया था। लड़की, क्या अनाप शनाप बके जा रही हो? अब किस बूढ़े बाबा का दिमाग पका आई हो? शाह बीबी को उस वक्त शिद्दत से फरजाना बेगम याद आई थी, जो अबरिश को तीर की तरह सीधा रखती थी। अबरिश, फारस ने अपनी खांसी पर काबू पाकर खूंखार नजरों से उसे देखते हुए आवाज लगाई। जी अंकल। उसके मुंह से अंकल सुनते ही सोबान और इकराम का फलक शिगाफ कहकहा बुलंद हुआ। बाकी सबके चेहरों पर भी मुस्कुराहट दौड़ गई थी। अबरिश बेटी, इधर आओ। अशर साहब ने उसे पास बुलाकर बिठाया। बेटी, फारस आपका अंकल तो नहीं है, इसलिए अब आप इसे अंकल मत कहें। भाई नहीं कहूँ, अंकल नहीं कहूँ तो फिर मैं इन्हें क्या कहूँ? अबरिश ने मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए सवाल किया। हमारे यहाँ लड़कियाँ अपने सर के साईं का नाम नहीं लेती हैं। तुम उसे आप कहकर पुकारा करो। वैसे भी तुमसे 11 साल बड़ा है। ऐसे नाम लेना या गलत रिश्तों से पुकारना एक अच्छी लड़की को जेब नहीं देता। इस बार मुनीबा बेगम ने उसे प्यार से समझाया।
ٹھیک ہے تائی امی، اب میں آپ کہا کروں گی۔ اس نے بڑی تابعداری سے سر ہلایا۔ شاباش تایا ابو نے اس کو سراہا۔ ابریش، پھر تم اپنی خوشی سے جانے کا فیصلہ کر رہی ہو؟ صفیہ دادی نے سوال کیا۔ جی چھوٹی دادی، میں آپ کے کہنے پر جا رہی ہوں کیونکہ مجھے آپ کے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ویسے بھی آپ کون سا کوئی حمزہ عباسی جیسے ہینڈسم ہے جو میں پٹ جاؤں گی؟ اس نے آپ کی گردان کرتے ہوئے سب کا سر گھما دیا تھا۔ فرزانہ پھپھو کو جواب دیتے دیتے اب وہ اپنے جوابات سے اگلے بندے کے دماغ کی دہی کرنے کی اچھی خاصی ایکسپرٹ ہو گئی تھی۔ اپنی خواہشات، اپنے دکھ، دوسروں کے رویے سے دل پر لگنے والے زخم اب وہ کسی کو نہیں دکھاتی تھی۔ اے نوج، میں نے کب کہا کہ تم باہر جاؤ؟ اور صفیہ دادی اس کی ہر بات کو خود پر لے گئی تھی۔ چھوٹی دادی، میں آپ کو تھوڑی کہہ رہی ہوں، میں تو آپ کا بتا رہی تھی، وہ سنجیدگی سے بولی۔ امی، آپ نے بھی اسے کیا سکھا دیا ہے؟ برائے مہربانی یہ آپ کا ٹنٹنا ہٹوائیں، یہ مجھے صرف فارس ہی کہہ لے تو کافی ہے۔ فارس نے منیبا بیگم سے التجا کی، جنہوں نے ابریش کو اسے آپ کہہ کر پکارنے کی صلاح دی تھی۔ ابریش، منیبا بیگم نے بے چارگی سے اس سرپھری کو دیکھا۔ جی بڑی امی، وہ سعادت مندی سے بولی۔ بیٹا تم اب سے اسے صرف فارس بولا کرو۔ ان کا سر اتنی سی دیر میں ہی دکھنے لگا تھا۔ جی ٹھیک ہے، اب میں انہیں صرف فارس ہی کہا کروں گی، اس نے تابعداری سے جواب دیا۔ چلیں پھر، اب جب بچے ہی آپس میں جانے کا طے کر چکے ہیں تو بیگم آپ ابریش کی شاپنگ وغیرہ کر لیں، 2 روز بعد تو فلائٹ ہے۔ اشر صاحب نے موضوع ہی بدل دیا تھا۔ اب سب کو ابریش کی شاپنگ کا مشورہ دے رہے تھے جب اس نے سنجیدگی سے منیبا بیگم کو مخاطب کیا۔ تائی امی، مجھے شاپنگ کرنی نہیں آتی، مجھے تو جو بھی دے دیا جاتا ہے میں پہن لیتی ہوں، اور ویسے بھی شاہ بی بی نے مجھے کئی کپڑے بنوا کر دیے ہیں، وہ کافی ہیں، آپ میری فکر مت کریں۔ ابریش کی بات سن کر فارس کو ایک بار پھر اپنی کوتاہی کا شدت سے احساس ہوا۔ چچی امی کتنے مان سے ابریش کو اس کے حوالے کر گئی تھی، اور اس نے پلٹ کر یہ تک نہیں دیکھا کہ اس کی بنیادی ضرورتیں بھی پوری ہو رہی ہیں یا نہیں۔ بچپن میں اس کی ہیئر پنز، رنگ برنگے بینڈز، اسکول بیگ، ایک ایک چیز کا وہی تو خیال رکھتا آیا تھا، پھر ایسے کیسے اس نے اس کی ضروریات کے بارے میں سوچا تک نہیں۔ اس نے تعصب سے ابریش کے چہرے پر چھائی سنجیدگی کو دیکھا۔ واقعی وقت نے اس کو کیا سے کیا بنا دیا تھا۔ وہ خاموشی سے سب کو باتوں میں لگا چھوڑ کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ اس کا ارادہ ابریش کے لیے شاپنگ کرنے کا بن چکا تھا۔ شہزادی شام ہی بڑی حویلی واپس چلی گئی تھی۔ صبح اس کی نیو یارک کی فلائٹ تھی۔ وہ خاموشی سے اپنی مرحومہ ماں کے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ جوش میں آ کر اس نے فارس کے ساتھ جانے کا فیصلہ تو لے لیا تھا، لیکن اندر ہی اندر وہ اتنی دور جانے سے ڈر رہی تھی۔ باہر جانے کی ایک وجہ رمیز سے دور جانا بھی تھا۔ وہ نادان ضرور تھی، لیکن رمیز نے اسے اپنے جذبات کی پہچان کروا دی تھی، اور فرزانہ پھپھو کی نفرت اسے کسی بھی قیمت پر رمیز کی حوصلہ افزائی کرنے سے روکنے پر مجبور کر رہی تھی۔ ویسے بھی اس کا اب کسی بھی رشتے پر اعتبار نہیں رہا تھا۔ یہاں سے دور جا کر وہ سب سے دور ہو سکتی تھی۔ بس ایک فارس رہ جانا تھا، تو وہ بھی تو ان جیسا ہی تھا، کبھی بھی اسے چھوڑ سکتا تھا۔ تو عقل اسی میں تھی کہ ہمت کر کے سب سے الگ تھلگ وہ اپنی دنیا خود بسائے، جہاں صرف وہ اور اس کی ساری چھوٹی چھوٹی خواہشات، ساتھ میں امی بابا کی یادیں۔ اس نے خود پر بہادری کا جو خول چڑھایا ہوا تھا، وہ اسے اپنا ڈر و خوف تائی امی، تایا ابو کسی سے بھی شیئر کرنے کی اجازت نہیں دے رہا تھا۔ اس وقت اسے اپنی امی کی کمی شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ پلکیں بھیگی ہوئی تھیں، وہ بار بار بیڈ شیٹ پر ہاتھ پھیر کر جیسے ان کا لمس تلاش کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ نیچے سب اپنی اپنی فیملیز میں مگن تھے اور وہ اکیلی اوپر تھی۔ کاش امی آپ اتنی جلدی نہیں جاتی، اس کے لبوں سے ایک آہ نکلی۔ ابریش، وہ اپنی سوچوں میں اتنی گم تھی کہ اسے فارس کے آنے کا پتہ ہی نہیں چلا، جب کمرے کے عین وسط میں کھڑا اس کی بھیگی پلکوں کو بغور دیکھ رہا تھا۔ جی، اس نے جلدی سے چہرہ موڑ کر اپنی آنکھیں مس لیں۔ جلدی سے ریڈی ہو جاؤ، ہم تھوڑی دیر کے لیے باہر جا رہے ہیں، اس نے نرمی سے اس کی بھیگی پلکوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ چلیں، وہ اسی طرح ملگچ سے لباس میں اپنا دوپٹہ درست طریقے سے سر پر لیتی ہوئی کھڑی ہو گئی۔ بال بھی شاید صبح کے کنگھی کیے ہوئے تھے۔ تم پہلے ذرا اپنا حلیہ تو درست کر لو، اس نے ٹوکا۔ کیوں؟ ٹھیک ٹھاک تو ہے میرا حلیہ، ابریش نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ میں تمہیں یوں اس طرح ماسیوں والے حلیے میں باہر لے کر نہیں جانے والا۔ 10 منٹ دے رہا ہوں، اپنی شکل اور حلیہ درست کر کے باہر آؤ، اس نے ٹوکا۔ شکل؟ آپ نے اپنی شکل دیکھی ہے؟ میری شکل تو ماشاءاللہ لاکھوں میں ایک ہے۔ رخسارہ بھی کہتی ہیں جو مجھے دیکھتا ہے وہ دیکھتا ہی رہ جاتا ہے، اور وہ رمیز، وہ تو…
फारस ने आगे बढ़कर अबरिश के लबों पर सख्ती से अपना हाथ रखा। आइंदा तुम्हारी जुबान पर उस गधे रमीज का नाम नहीं आना चाहिए। 10 मिनट, बस 10 मिनट, फौरन हुलिया दुरुस्त करके आओ। वो सख्ती से उसे हुक्मी अंदाज में कहता हुआ उसके लबों से हाथ हटाकर पीछे हटा। कल सुबह हम पाकिस्तान छोड़ रहे हैं, फिर पता नहीं कब आना हो। मैं तुम्हें चची जान की कब्र पर ले जाना चाहता हूँ, उसने वजाहत की। अम्मी के पास? अबरिश की आंखों में आंसू आ गए। 3 साल से ऊपर हो गया था उसके सर से माँ का साया हटे, और आज तक उसने अपनी अम्मी की कब्र नहीं देखी थी। आप चले, मैं आती हूँ, वह जल्दी से कहकर अलमारी की तरफ बढ़ी। सामने हैंग हुआ सादा सा कमीज शलवार सूट निकालकर वॉशरूम वजू करने चली गई। कपड़े बदलकर बावजू होकर दुपट्टे को अच्छी तरह नमाज के अंदाज में लपेटे हुए वो नीचे पहुंची तो फारस सामने ही गाड़ी का दरवाज़ा खोले उसका इंतजार कर रहा था। वह बिना कुछ कहे खामोशी से अंदर बैठ गई। कुछ देर की ड्राइव के बाद फारस गाड़ी शहर खामोशा के बाहर पार्क कर चुका था। आओ, उसने गाड़ी का दरवाज़ा लॉक करके उसे साथ आने का कहा। अबरिश का नन्हा सा दिल धक धक कर रहा था। एक अजीब सा खौफ भी आंखों में था। अपने प्यारों को मनो मट्टी तले देखना, वो भी पहली बार, ये इतना आसान नहीं था। फारस उसकी कैफियत भांप गया था। उसने आहिस्तगी से उसका हाथ अपनी गिरफ्त में लेकर हल्के से दबाकर उसे हौसला दिया और फिर अपने साथ लेकर चची अम्मी की कब्र तक आया। वह जानता था कि औरतों का कब्रिस्तान आना मना है, लेकिन जब किसी अपने की मौत का सदमा किसी भी तरह कम ना हो रहा हो तो एक बार उसकी कब्र देखकर दिल को सुकून मिल जाता है। वह फातेह ख्वानी के बाद अबरिश को लेकर कब्रिस्तान से निकल गया और अब घर वापस जा रहा था। साथ साथ कनखियों से वो अबरिश को भी देख रहा था, जिसने एक आंसू भी अपनी आंख से गिरने नहीं दिया था। वो चाहता था कि अबरिश रोए, अपना दिल हल्का करे, उसके साथ अपना गम बांटे, लेकिन वो तो और भी चुप हो गई थी। तुम्हें खाना पकाना आता है? उसने माहौल बदलने के लिए सवाल किया। क्यों? अबरिश ने हैरत से उसे देखा, जिसे पता नहीं इस वक्त क्या सूझी थी। भाई, अब तुम न्यूयॉर्क में रहने जा रही हो, वहाँ मुलाजिम थोड़ी मिलते हैं। उधर तो घर का सारा काम, सफाई सुथराई, कपड़े धोना, खाना पकाना खुद ही करना होता है। फारस ने वजाहत की। मुझसे ये सारा काम नहीं होगा। वैसे भी शाहदादी ने कहा है कि मैं आपकी मेहमान होंगी, तो जाहिर है मेहमान काम करते अच्छे थोड़ी लगते हैं। अबरिश ने बिदक कर उज़र पेश किया ताकि फारस उससे फजूल की कोई उम्मीद ना लगाए। खैर, मेहमान तो तुम हरगिज़ नहीं हो, उसने कंधे उचकाते हुए कहा। तो फिर क्या हूँ? आप शायद शाहदादी की बात भूल गए हैं। सुना था बड़ी उम्र में याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। अब देख भी लिया। आप रोज़ 7 दाने बादाम के क्यों नहीं खाते? अबरिश ने ताज्जुब से उसकी याददाश्त पर इजहार अफसोस किया। फारस ने स्टेयरिंग से एक हाथ हटाकर अबरिश का उसकी गोद में रखा हाथ अपनी गिरफ्त में लिया और उसकी सिमत झुका। वो झिझक कर पीछे हटी। अब मालकन ही खुद को मेहमान समझने लगे तो फिर मैं क्या कह सकता हूँ? वो गंभीर लहजे में बोलता हुआ पीछे हटा। उसकी इस हरकत पर अबरिश का चेहरा तिमतिमा उठा था। फारस ने नज़रों ही नज़रों में उसके इस रूप को सराहा, मगर ये सराहना सिर्फ एक लम्हे का ही था, जो अबरिश के बोलते ही ख़त्म हो गया। एक तो डायलॉग और बोलिए ना, सच्ची बड़ा मज़ा आता है। वैसे आपसे ज़्यादा अच्छे डायलॉग तो रमीज़ बोल लेते हैं, और ये मेरा हाथ भी आपने कितने हल्के से पकड़ा है। आपसे ज़्यादा पावर से तो हिटलर की सिस्टर मेरा हाथ पकड़ती हैं। अबरिश ने लम्हे में खुद पर काबू पाकर आंखें पटपटाते हुए फरमाइश की, और हस्बे तवक्का फारस का खून उबल कर रह गया था। उसने अबरिश के हाथ पर अपनी आहनी गिरफ्त सख्त की, बस हड्डियां चटकने की कसर रह गई थी। मैंने तुम्हें कहा था ना कि आइंदा रमीज़ का नाम मत लेना। कहा था कि नहीं? वो गुर्राया। हाथ छोड़ें, अबरिश ने तकलीफ बर्दाश्त करते हुए उसे घूर कर कहा। तुम एक निहायत बदतमीज़ लड़की हो, मैं आखिरी बार कह रहा हूँ। अगर आइंदा मैंने तुम्हारी ज़ुबान से रमीज़ का नाम सुना तो फिर तुम्हें ऐसा सीधा करूँगा कि तुम सोच भी नहीं सकती। और हाँ, एक बात अच्छी तरह से जहन में बिठा लो, मर्द को, खासकर उस मर्द को जो शोहर के रुतबे पर फायज हो, गुस्सा दिलाना बहुत बड़े नुकसान का पेश खैमा हो सकता है। अभी भी वक्त है, सुधर जाओ। फारस ने एक झटके से उसका हाथ अपनी गिरफ्त से आज़ाद किया और गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। अभी मैं सिर्फ रमीज़ को जानती हूँ, लेकिन आप फिक्र नहीं करेंगे। बहुत जल्द जब आपके न्यूयॉर्क जाकर पढ़ूंगी तो और कई नाम लेने आ जाएंगे, फिर आपको शिकायत नहीं होगी। घर के पास पहुंचकर गाड़ी से उतरने के बाद अबरिश ने उसकी मजीद जान चलाई और बिना रुके अंदर चली गई। वो भी गाड़ी का दरवाज़ा लॉक करके दांत पीसते हुए अंदर दाखिल हुआ तो अशर साहब के बिजनेस पार्टनर अपनी अहलिया के साथ उससे मिलने के लिए आए हुए थे।
وہ سلام دعا کرتے ہوئے وہیں بیٹھ گیا جبکہ ابرش چھوٹی تائی امی کے ساتھ چائے لانے کے لیے اندر چلی گئی تھی۔ اور برخوردار عارف بتا رہا تھا کہ تم سپر ماڈل بن گئے ہو۔ انہوں نے اپنے بیٹے کا ذکر کیا۔ جی، پروفیشن بنا لیا ہے یا شوقیہ کر رہے ہو؟ اب کہ ان کی اہلیہ نے بڑے اشتیاق سے سوال کیا۔ انکل آنٹی آپ لوگ چائے پیجیے، میں ذرا فریش ہو کر آتا ہوں۔ وہ ان کے سوال کو ٹالتا ہوا کھڑا ہو گیا۔ اسی وقت ابرش چائے کی ٹرالی گھسیٹتی ہوئی لاؤنج میں چلی آئی۔ سلام دعا تو وہ آتے ساتھ ہی کر چکی تھی، اب بڑے اطمینان سے چائے سرو کر رہی تھی۔ بھئی آپ کی یہ بیٹی تو بہت پیاری ہے، اس کی کہیں کوئی بات تو نہیں ٹھہرائی؟ نفیس سی ساڑی میں ملبوس مسز کاشف نے پسندیدگی سے چائے سرو کرتی ہوئی ابرش کو دیکھا، جو ان کی بات سن کر اپنی ہنسی ضبط کرنے کے چکر میں ٹرے وہیں چھوڑ کر اندر چلی گئی۔ ہماری ابرش ماشاءاللہ سے بہت شرمیلی ہے، منیبہ بیگم نے جلدی سے بات بنائی، جسے سن کر فارس کو سانس لینا دو بھر ہو گیا۔ آنٹی امی شاید ابرش کا تعارف کروانا بھول گئی ہیں۔ وہ لڑکی میری وائف ہے۔ اس نے ابرش کا تعارف اپنی نسبت سے کروایا اور پھر معذرت کرتا ہوا اندر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ آج کا پورا دن مصروف گزرا تھا، رہی صحیح کسر ابرش نے پوری کر دی تھی۔ اس پر صبح 4 بجے اسے ابرش کو لے کر ایئرپورٹ نکلنا تھا۔ ہماری ابرش ماشاءاللہ سے بہت شرمیلی ہے۔ وہ نہانے کے بعد ٹاول سے بال خشک کر رہا تھا جب اس کے کانوں میں منیبہ بیگم کی آواز ابھری۔ اس نے ایک جھرجھری سی لی۔ لا حول ولا قوت، ایسی شرمیلی لڑکیاں ہونے لگی تو اس دنیا کا اللہ ہی حافظ ہے۔ وہ تولیہ کرسی پر پھینکتا ہوا بیڈ پر لیٹ گیا۔ مسز فارس بے فکر رہو، تمہیں شرمیلی نہ بنا دیا تو میرا نام فارس نہیں۔ وہ خود سے عہد کرتا ہوا آنکھیں موند گیا۔ صبح تقریباً کوئی 4 بجے کا وقت تھا۔ پورا خاندان ابرش اور فارس کو الوداع کہنے کے لیے ایئرپورٹ پر موجود تھا۔ دادی، تائی امی، آپ سب کا اگر میری کسی بات سے دل دکھا ہو تو یتیم بچی سمجھ کر معاف کر دیجیے گا۔ ابرش نے باری باری تینوں خواتین کے گلے لگ کر معافی مانگی کہ وہ واقعی ان تینوں کو ان چند دنوں میں اچھا خاصا پریشان کر چکی تھی، اور اب ویسے بھی اس کا لوٹ کر آنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، اس لیے سب سے ایسے مل رہی تھی جیسے کہ آخری بار ہو۔ ابرش میری بچی، تو اکیلی نہیں ہے، ہم سب ہیں نا تیرے لیے۔ اور دیکھ، تو پردیس میں پریشان مت ہونا اور فون پر رابطے میں رہنا، دیکھنا وقت کے ساتھ ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ دادی نے اسے اپنے سینے سے لگا کر تسلی دی۔ وہ ان کے سب سے چھوٹے بیٹے کی اکلوتی نشانی تھی، ان کا دل تھی، لیکن بس حالات نے اسے سب سے متنفر کر دیا تھا۔ جب کوئی بچہ، خاص کر لڑکی، یتیم ہو جاتی ہے تو یا تو وہ بہت کمزور، ڈرپوک، احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتی ہے، یا پھر توجہ اور ماں کی تربیت نہ ملنے پر منہ پھٹ اور بد لحاظ ہو جاتی ہے، تاکہ کوئی اس کو اکیلا سمجھ کر اس پر حاوی نہ ہو سکے، اور یہی ابرش کے ساتھ ہوا تھا۔ رہی صحیح کسر فرزانہ پھپھو نے پوری کر دی تھی۔ پورے ایئرپورٹ پر سب سے بڑی فیملی ماشاءاللہ سے ہماری ہے۔ آرش نے چاروں جانب دیکھتے ہوئے نیا شوشہ چھوڑا۔ زیادہ تر مسافروں کو ایک یا زیادہ سے زیادہ 2 افراد چھوڑنے آئے ہوئے تھے، اور یہاں ماشاءاللہ سے دادی، تائی، تایا، چھوٹے تایا ابو، تائی امی، صوبان، آرش سبھی موجود تھے۔ فارس بیٹا، صفیہ دادی نے اسے اپنے پاس بلایا جو سوٹ کیس ٹرالی میں رکھوا رہا تھا۔ جی دادی، وہ آرش کو لوڈر پر نظر رکھنے کا کہہ کر دادی کے پاس آیا، جو ابرش کو کسی چوزے کی طرح بغل میں دبائے ہوئے تھیں۔ دونوں تائی چادر کے کونوں سے آنکھوں میں آئی نمی صاف کر رہی تھیں۔ یقیناً یہاں کوئی اس کی غیر موجودگی میں ایموشنل سین ہوا تھا۔ فارس بیٹا، میری معصوم بچی کا خیال رکھنا، روز اسے میری فون پر بات کروانا، اور یہ نادان تو ابھی زمانے کے چال چلن کو نہیں جانتی، پر تو ہوشیار ہے، اسے سب سے بچا کر رکھنا۔ دادی کی نصیحتیں جاری تھیں، جنہیں ابرش بڑے اطمینان سے سن رہی تھی۔ دادی آپ فکر مت کریں، انشاءاللہ سب اچھا ہی ہوگا، فارس نے انہیں تسلی دی۔ صرف فارس؟ ابرش نے دادی کی بغل سے اپنا چہرہ نکالا۔ فارس، اس نے دانت پیستے ہوئے تصحیح کی۔ دادی کی باتیں کان کھول کر سن لیں۔ صرف فارس؟ ویسے تو میں نے بھی نوٹ کر لی ہیں، تاکہ اگر آپ بھول جائیں، جو کہ آپ کی عمر کا تقاضا بھی ہے، تو میں یاد کروا دوں گی۔ وہ بات کر رہی تھی کہ صوبان ان سب کے نزدیک آیا۔ فارس، بورڈنگ اناؤنس ہو گئی ہے، اب تمہیں نکلنا چاہیے۔ سب سے گلے مل کر اس نے دادی کے ساتھ کھڑی ابرش کا ہاتھ اپنی گرفت میں لیا اور سب کو خدا حافظ کہتا ہوا اندر چلا گیا۔ ابرش زندگی میں پہلی بار ایئرپورٹ آئی تھی، جہاں اندر ایک الگ ہی دنیا آباد تھی۔ سب سے پہلے ایک سیکیورٹی گارڈ نے ان کے ٹکٹ اور پاسپورٹ چیک کیے۔ آگے جا کر بڑی بڑی اسکیننگ مشینیں لگی ہوئی تھیں، جن کی بیلٹ پر لوڈر نے ان کے سوٹ کیس اٹھا کر رکھے۔ سیکیورٹی کے بعد وہ آگے بڑھے اور ایئر لائن کے پیسج کے پاس آ کر فارس نے لوڈر کو فارغ کیا
और सामान वाली ट्राली एक सोफा नुमा सीट के पास रखकर अबरिश को बैठने का इशारा किया। चुपचाप शराफत से बगैर कोई आवाज़ निकाले यहाँ बैठी रहो, मैं अभी आता हूँ। वो उसे वार्न करता हुआ आगे बढ़ा और फिर रुक गया कि अबरिश बीबी उसके साथ चलना शुरू हो गई थी। मैंने अभी कुछ कहा था तुमसे, फारस ने उसे साथ आते देखकर घूरा। मैं भी आपके साथ चलूंगी, वो फौरन बोली। क्यों, क्या अकेले डर लग रहा है? उसकी बात के जवाब में वो बड़े तंजिया अंदाज में बोला। देखिए सिर्फ फारस, मुझे आप पर रत्ती बराबर भी भरोसा नहीं है। ऊपर से आपकी याददाश्त भी कुछ खास नहीं है। मुझे यहाँ बिठाकर अगर आप भूल भाल गए तो? उसने सवालिया नज़रों से फारस को देखा। हर वक्त बेवकूफ़ी की बातें मत किया करो, मैं कहीं दूर नहीं जा रहा, बस कुछ देर में वापस आ जाऊंगा। उसने उसे डांटा। वैसे ही वो उसकी सिर्फ फारस की तकरार को बमुश्किल बर्दाश्त कर रहा था। अभी तो हम पाकिस्तान से बाहर भी नहीं निकले और आपने मुझ पर जुल्म और सितम शुरू कर दिए हैं। मगर कान खोल कर सुन लें, मैं आज की लड़की हूँ और आपको यूँ अपने साथ जुल्म करने की परमिशन हरगिज़ भी नहीं दूंगी। उसने तकरीर झाड़ी। आखिर तुम चाहती क्या हो? वो जिद हुआ। मैं आपके साथ जाऊंगी बस। जिद्दी लहजे में बात करती हुई अबरिश उस वक्त उसे जहर दिखाई दे रही थी। मैं मेंस वॉशरूम जा रहा हूँ, अब ज़्यादा पागलपन दिखाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं रुककर मेरा वेट करो। उसने तंग आकर अपने जाने की वजह बताई। पागल तो आप हैं, पहले नहीं बता सकते थे कि सूसू करने जा रहे हैं? वो उसके 14 तबक रोशन करती हुई वापस जाकर सामान के पास बैठ गई। सूसू? मैं क्या कोई 2 साल का बच्चा हूँ जो सूसू? अस्तगफिरुल्लाह, मैं भी किसकी बातों पर ध्यान दे रहा हूँ। वो झरझरी लेता हुआ वॉशरूम में दाखिल हो गया। आधे घंटे बाद वो दोनों जहाज में सवार हो चुके थे। फारस ने अबरिश को विंडो सीट पर बिठाया था और खुद उसके बराबर में बैठकर सीट से पुश्त लगाकर आंखें मूंद गया था। प्लेन में हल्का हल्का म्यूजिक बज रहा था। बच्चे, बूढ़े, जवान, हर उम्र और जिन्स के मुसाफिर एयर होस्टेस की मदद से अपनी अपनी सीटों पर बैठ रहे थे। अबरिश बड़े इश्तियाक से अपनी सीट से उचक उचक कर चारों जानिब देख रही थी। सिर्फ फारस? अबरिश ने आराम से बैठकर आंखें मूंदे हुए फारस को मुखातिब किया। उसने आंखें मूंदे मूंदे ही हुंकारा भरा। ये कब उड़ेगा? अबरिश की बात सुनकर उसने अपनी आंखें खोलीं। ये तो वो भूल ही गया था कि अबरिश पहली बार जहाज में सफ़र कर रही थी। यकीनन उसे डर लग रहा होगा। टेक ऑफ लैंडिंग के वक्त तो अच्छे खासे मजबूत दिल के मर्द औरत घबरा जाते हैं, और ये तो एक नाजुक सी लड़की थी। सुनो, तुम्हें घबराने या डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। फारस ने बड़े प्यार से उसे तसल्ली दी। वो सोच चुका था कि टेक ऑफ शुरू होते ही वो अबरिश को अपने हिसार में लेकर तसल्ली देगा, उसे बातों में लगा लेगा। बातों बातों में उस मासूम को पता भी नहीं चलेगा और जहाज़ उड़ जाएगा। टेक ऑफ की अनाउंसमेंट होनी शुरू हो गई थी। अबरिश, खिड़की बंद कर दो, उसने मशवरा दिया और अपनी सीट बेल्ट बांध कर अबरिश की तरफ मतवज्जा हुआ। अपनी बेल्ट दो, मैं तुम्हें बांधना सिखा देता हूँ। उसकी बात सुनकर अबरिश ने हैरत से उसे देखा। लो जी, इसमें सीखने की क्या बात है? अभी तो एयर होस्टेस ने सबको बताया है और स्क्रीन पर भी दिखाया जा रहा था। मैंने तो उसी वक्त अपनी बेल्ट बांध ली थी। उसने दुपट्टे के नीचे ढकी हुई बेल्ट थपथपाते हुए फारस को शर्मिंदा किया, जो बेचारा उसे गलती से एक नाजुक लड़की समझकर मदद की ऑफर कर रहा था। अब जहाज हल्के हल्के रनवे पर दौड़ना शुरू हो गया था। फारस ने एहतियात के तौर पर अबरिश का हाथ अपनी गिरफ्त में ले लिया। उसे पता था कि वो किसी भी लम्हे डर के चीख मार सकती थी। खिड़की से बाहर मत झांको और इधर मेरी आंखों में देखो, देखना तुम्हें ज़रा बराबर भी डर नहीं लगेगा। वो बड़े पुरखलूस लहजे में नरमी से उसकी ढारस बंधाने की कोशिश कर रहा था। सिर्फ फारस? एक झटके से अपना हाथ छुड़ाकर अबरिश ने उसे खूंखार नज़रों से घूरा। एक तो मैं पहली बार प्लेन में सफ़र कर रही हूँ और आप इतने जेलस है कि मुझे ये सफ़र एंजॉय करते देखना नहीं चाहते। खबरदार जो अब मुझे डिस्टर्ब किया, मुझे टेक ऑफ एंजॉय करने दें। वो उसकी नेकी पर ढेर सारा पानी डालकर उसे हक्का बक्का छोड़कर बड़े इश्तियाक से विंडो पर नजरें जमाकर बैठ गई थी। याहू! प्लेन के फिजा में बुलंद होते ही उसके मुंह से निकला। वो एक एक मोमेंट इंजॉय कर रही थी। आखिर को इतना महंगा टिकट खरीद कर पहली बार न्यूयॉर्क जा रही थी, तो पैसे भी तो हलाल करने थे, चाहे किसी ने भी दिए हों। सर, चाय, कॉफ़ी या जूस? एयर होस्टेस सब सीटों पर ड्रिंक्स सर्व कर रही थी जब एक प्यारी सी एयर होस्टेस ने उनकी सीट पर आकर फारस से पूछा। कॉफ़ी ब्लैक, नो शुगर, फारस ने संजीदगी से कहा। ओके सर। उसने मुस्कुराते हुए फारस को कॉफ़ी उंडेल कर दी, फिर अबरिश को मतवज्जा किया। मैम, आप क्या लेंगी? क्या एयर होस्टेस सिर्फ लड़कियां ही होती हैं? अबरिश ने उल्टा सवाल किया। नो मैम, लड़के भी होते हैं। एयर होस्टेस ने हैरत से उसके सवाल को सुनकर जवाब दिया था।
तो फिर किसी अच्छे से यंग स्टीवर्ड के हाथ मुझे ऑरेंज जूस भिजवा दें। अब्रिश की बात सुनकर एयर होस्टेस को हंसी आ गई थी और फारस का गुस्से से बुरा हाल था। आप इन्हें ऑरेंज जूस दे दीजिए। जूस पकड़कर एयर होस्टेस के जाने के बाद वो अब्रिश की तरफ मुड़ा। तुम अगर मुझे चिढ़ाने के लिए ये सब कर रही हो तो कान खोलकर सुन लो। मुझ पर इस सब का कोई असर नहीं होने वाला। हाँ, अलबत्ता तुमसे तुम्हारी एक एक हरकत का जवाब हमारे घर पहुंचकर मैं अच्छी तरह से अपने तरीके से लूँगा। उसने कॉफ़ी का खाली कप साइड पर रखकर सीट के सामने वाली पाउच से ब्लैंकेट निकाला और अब्रिश को उठाकर सीट के ऊपर जलती हुई लाइट बंद करके उसे इत्मीनान से दायां हाथ बढ़ाकर अपनी गिरफ्त में लेते आंखें मूंद ली। ये क्या बदतमीजी है, छोड़ें मुझे। अब्रिश के तो सर पे लगी थी। 18 घंटे की फ़्लाइट है, बेहतर है कि थोड़ा आराम कर लो। उसने अब्रिश के किस मसाने पर अपनी गिरफ्त और सख्त की। मुझे तुम्हें छूने का या तुम्हारे नज़दीक आने का कोई शौक़ नहीं है, लेकिन मजबूरी है कि मैं थका हुआ हूँ और इस वक्त हरगिज़ भी तुम्हारी बेबी सिटिंग के मूड में नहीं हूँ। इसलिए नो मोर आर्ग्यूमेंट, अब सोने की कोशिश करो। वो फैसला कुन लहजे में बात ख़त्म करके दूसरे हाथ से बारी बारी अपने कानों में एयरबड लगाकर आंखें बंद कर गया। फ़्लाइट काफ़ी लंबी थी। वो तो फुल इंजॉय करने के मूड में थी, लेकिन फारस के ज़बरदस्ती करने पर ना चाहते हुए भी आंखें मूंद ली थी। इरादा फारस के सोते ही दोबारा खिड़की से बाहर छाए अंधेरों में टिमटिमाते हुए तारे देखने का था, लेकिन फारस के सोने का इंतज़ार करते करते उसकी खुद की आंख लग गई थी। दिन भर का थका हारा फारस भी उसे मजबूती से किसी कीमती मता की तरह खुद से लगाए सो चुका था। पूरे जहाज में अंधेरा और सन्नाटा छाया हुआ था। ज़्यादातर मुसाफिर सो रहे थे और चंद एक कानों में हेडफोन लगाए अपनी सीटों पर नस्ब टीवी से मुस्तफ़ीद हो रहे थे। रात का न जाने कौन सा पहर था जब फारस की आंख खुली। उसने अंगड़ाई लेना चाही तो उसे अपनी बाहों में सोई हुई अब्रिश का ख्याल आया, जो उसके सीने से लगी इंतहाई पुरसकून नींद ले रही थी। लंबी चोटी से बालों की लटें निकलकर गुलाबी चेहरे को चूम रही थी। सब्ज और ब्लैक कंट्रास्ट के सूट में वो खासी दिलकश लग रही थी। एयरपोर्ट पर तो वो उसे ढंग से देख ही नहीं पाया था। बाकी का वक्त उसने अपना टेक ऑफ इंजॉय करने के चक्कर में उसे उलझाकर अपनी तरफ ध्यान ही नहीं भटकने दिया था। लेकिन अब वो खतरनाक बला बड़े सुकून से सो रही थी। फारस की निगाह उसके चेहरे पर भटक रही थी। वह आज पहली बार उसे इतनी नज़दीक से देख रहा था। वो उसकी निगाहों की तपश से बेखबर नींद में गुम थी। उसकी जज्बातियत, फारस के साथ जुड़े रिश्ते से लापरवाही का मुजाहरा, ये सब सोचकर फारस के अंदर मलाल सा उठने लगा था। मुझे शॉपिंग करनी ही नहीं आती, मुझे तो जो भी दे दिया जाता है। अब्रिश के ये अल्फाज सुनकर फारस के अंदर एक अजीब सा दर्द उठा था। एहसास निदामत गहरा होने लगा था। गुजरे 3 बरसों में अगर अब्रिश तकलीफ में रही थी तो उसने भी कुछ कम अजियत नहीं उठाई थी, लेकिन वो एक मर्द था जो सह गया। और अब्रिश, उसने गहरी सांस ली। उसे इल्म था कि थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन वो सब ठीक कर देगा। अब नींद तो उसे आनी नहीं थी, लेकिन वो हिलजुल कर किसी भी कीमत पर अब्रिश का जागना अफोर्ड नहीं कर सकता था। सुनो, तुम सोती हुई ही अच्छी लगती हो। उसने हल्के से हंसते हुए उसके कान में सरगोशी की और सीट की पुश्त से टेक लगा लिए। अम्मी, अब्रिश ने हंस पे आदत नींद में अपनी माँ को पुकारा कि अब तो उनसे मिलने का वाहिद जरिया ही उसके ख्वाब थे। वो ख्वाबों में उनके साथ अपने लाड उठवाती थी। अपनी सारी तशना ख्वाहिशात उसकी पलकों में ख्वाब बनकर हर रात उतरती थी। अभी भी वो ख्वाब में अपनी माँ के सीने से लगी बातें कर रही थी। अम्मी, मैं कैसे जीऊँ? फारस खामोशी से उसके चेहरे के उतार चढ़ाव देख रहा था। वो जान गया था कि अब्रिश ने अपने ऊपर सिर्फ एक खौल चढ़ाया हुआ है, वरना अंदर से वो आज भी वही नाजुक सी भोली सी अब्रिश है जो दोस्त दोस्त कहकर अपनी हर बात, अपनी हर मुश्किल उसके पास लेकर आती थी। अब्रिश, उसने प्यार से उसके गाल थपथपाते हुए उसे जगाने की कोशिश की। वो यकीनन ख्वाब देख रही थी, पर उसके चेहरे पर छाया गम और तकलीफ देखकर फारस दुख की अथाह गहराइयों में डूब गया था। मैं जानता हूँ मेरे अल्फाज, मेरी माजरत कुछ भी इस तकलीफ, इस दर्द का मदावा नहीं बन सकते जो तुमने मेरी नादानी की वजह से झेला। वो बोलते बोलते रुका और उसके चेहरे से लिपटी स्याह लट को आहिस्तगी से हटाया। मुझे हमारे निकाह वाले दिन वक्ती गुस्से ने घेर लिया था, जो मैंने तुम पर निकाल दिया, जिस पर मैं शर्मिंदा हूँ। मैं कभी भी तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहता था, ना तुम्हारी तजलील करना मेरा मकसद था। मैं तो खुद अपनों की बेएतबारी का शिकार हुआ था। बस उस एक पल की गलती ने चची अम्मी को, तुम्हें सबको दुख दे दिया। मुझे जब चची अम्मी के इंतकाल का पता चला तो ऐसा लगा जैसे किसी ने खोलता हुआ पानी मेरे सर पर उंडेल दिया हो। जाना, मैं पल पल अजियत की भट्टी में जल रहा हूँ और अब तुम ही मेरा सुकून हो।
میرا قرار ہو، تم ہنسو گی تو تمہاری ہنسی کی پھوار میرے گرد لگی آگ کو بجھانے میں مددگار ہوگی، تمہاری مسکان چچی امی سے مجھے معافی دلائے گی۔ وہ دھیمے دھیمے لہجے میں اس کے کان کی لو پر جھکا سرگوشیاں کر رہا تھا۔ ابریش پلکیں بند کیے ساکت سی بے یقین سی اس کی باتوں کو سن رہی تھی۔ یہ تو وہی تھا اس کا دوست فارس جس کی وہ دیوانی تھی، جو اس کا خیال رکھتا تھا، اسے کسی نازک کانچ کی گڑیا کی طرح سینت سینت کر رکھتا تھا، جو کھو گیا تھا۔ دوست، اس کا دل لرز اٹھا تھا۔ فارس ابھی بھی شاید کچھ کہہ رہا تھا، پر ابریش نے سختی سے اپنے دل کے دروازے بند کر لیے تھے۔ نیو یارک یعنی بگ ایپل شہر ریاست ہائے متحدہ امریکہ کا سب سے بڑا شہر، جس کا شمار دنیا کے اہم ترین شہروں میں ہوتا ہے، جہاں آنے کے خواب دنیا بھر سے کئی نوجوان دیکھتے ہیں، وہ اب ابریش کی منزل تھا۔ ایک طویل سفر کے بعد وہ اپنی منزل پر پہنچنے والے تھے۔ جہاز نیو یارک میں لینڈ ہونے والا تھا۔ ابریش بھی جاگ چکی تھی اور اب خاموشی سے کھڑکی سے باہر نظریں جمائے بیٹھی تھی۔ امیگریشن، کسٹم، سیکیورٹی وغیرہ سے فارغ ہو کر وہ ابریش کو ساتھ لیے ایئرپورٹ سے باہر نکل کر ٹیکسی سٹینڈ کے پاس آ کھڑا ہوا۔ موسم ہمیشہ کی طرح سرد تھا۔ ٹھنڈی ہوا کے جھونکے رگوں میں دوڑتے ہوئے خون میں سردی کی لہر دوڑا رہے تھے۔ سادہ سے کاٹن کے سوٹ میں ملبوس ابریش کو ہاتھ مسلتے دیکھ کر اس سے رہا نہیں گیا۔ اس نے اپنی جیکٹ اتار کر ابریش کی سمت بڑھائی۔ سردی بہت ہے تو؟ ابریش نے ابرو چکا کر اسے دیکھا۔ یہ پہن لو، تمہیں ہیلپ کرے گی۔ اس نے جیکٹ اس کے ہاتھ میں زبردستی پکڑائی۔ صرف فارس، آپ بہت چالاک ہیں، بہانے سے اپنی یہ بھاری جیکٹ مجھے دے رہے ہیں تاکہ آپ کو اس کا بوجھ اٹھانا نہ پڑے۔ اس نے منہ بناتے ہوئے جیکٹ پکڑی۔ واٹ؟ فارس نے حیرت سے اسے گھورا، جس نے شاید اسے رج کر زج کرنے کی قسم کھائی ہوئی تھی۔ لاؤ واپس دو۔ اس نے جیکٹ واپس مانگی۔ ایسے کیسے واپس دوں؟ اب آپ میرے بزرگ ہیں، اتنے بڑے ہیں، میں آپ کی مدد نہیں کروں گی تو اللہ گناہ دے گا نا۔ اس نے اطمینان سے جیکٹ پہن کر اس کی زپ بند کی۔ اب گھور کیا رہے ہیں؟ نیکی کا تو زمانہ ہی نہیں رہا۔ ایک تو ان کی مدد کرو، اوپر سے گھوریاں بھی برداشت کرو۔ ان کے قریب ٹیکسی آ کر رک چکی تھی۔ فارس نے بحث کو پھر کبھی پر چھوڑ کر سامان ڈکی میں رکھا اور ابریش کو پیچھے بیٹھنے کا اشارہ کر کے خود آگے کی سیٹ پر بیٹھ کر ڈرائیور کو اپنے گھر کا پتہ بتانے لگا، جو نیو یارک کی ایک مہنگی ترین بلڈنگ میں تھا۔ ہائی رائز بلڈنگ کی پارکنگ میں ٹیکسی رک چکی تھی۔ وہ بل ادا کر کے ابریش کو ساتھ لیے ٹیکسی سے اترا اور اندر لفٹ کی طرف بڑھا۔ ابریش خاموشی سے اس کے ساتھ چل رہی تھی۔ وہ جوش میں یہاں پردیس میں آ تو گئی تھی، پر اب سب اجنبی اجنبی سا لگ رہا تھا۔ چلو بھی، فارس نے دروازہ کھول کر اسے اندر جانے کو کہا۔ ابریش کے اندر جانے کے بعد وہ خود سامان اٹھانے اندر داخل ہوا۔ دروازہ بند کر کے ابریش کی طرف متوجہ ہوا، جو اس شیشے سے بنے قیمتی فرنیچر پینٹنگ سے آراستہ محل نما فلیٹ کو دیکھ رہی تھی۔ یہ تمہارا ہی گھر ہے، ایزی فیل کرو، میں فریش ہو کر آتا ہوں۔ وہ اس کے نزدیک آ کر گال تھپ تھپاتے ہوئے تسلی دیتا ہوا اندر غائب ہو گیا۔ فریش ہو کر باہر آیا تو ابریش جو صوفے پر نیم دراز تھی اسے دیکھ کر سیدھی ہوئی۔ میرا روم کدھر ہے؟ اس نے فارس سے سوال کیا۔ آؤ، وہ کچھ سوچتے ہوئے اسے لے کر اپنے بیڈ روم میں آیا۔ یہ ہمارا روم ہے، تم اپنا سامان ادھر سیٹ کر لو۔ مجھے ہمارا نہیں، میرا روم چاہیے، ابریش سخت لہجے میں بولی۔ اگر میں کہوں کہ یہاں بس ایک ہی روم ہے تو پھر آپ اپنے لیے کوئی اور جگہ ڈھونڈ لیں۔ ابریش یار، ہم میرڈ ہیں اور میرڈ کپلز ایک ساتھ رہتے ہیں۔ فارس نے سمجھانے کی کوشش کی۔ میرڈ؟ اوف، صرف فارس، آپ واقعی اولڈ ڈیٹڈ ہیں۔ وہ ہنسی۔ فارس اس کی ہنسی سن کر مبہوت سا ہو گیا تھا، دل پر جیسے کوئی پھوار سی پڑی تھی۔ خیر، آپ کو یہ ہمارا نامی روم مبارک ہو، میں برابر والے کمرے کو اپنے لیے سیٹ کر رہی ہوں۔ وہ اسے ساکت چھوڑ کر بڑے استحقاق سے برابر والے کمرے میں داخل ہو گئی تھی۔ مجال ہے جو ذرا برابر بھی اس نے کوئی تکلف کیا ہو۔ فارس کو تو ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ برسوں سے اس گھر میں رچی بسی ہو۔ شاور لے کر اپنے لمبے بالوں کو تولیہ میں لپیٹتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکلی۔ اسے اب بھوک لگ رہی تھی۔ مجھے کھانا چاہیے، اس نے صوفے پر بیٹھے فارس کو مخاطب کیا، جو اپنی ای میلز چیک کرتے ہوئے شوٹنگ ڈیٹس فائنل کر رہا تھا۔ کچھ دیر ویٹ کرو، میں پیزا آرڈر کر رہا ہوں۔ پیزا؟ کیوں، کیا ہوا؟ ڈنر میں پیزا کون کھاتا ہے؟ وہ تو سنیک ہوتا ہے۔ مجھے کھانا چاہیے، سنیک نہیں، وہ بگڑے ہوئے لہجے میں بولی۔ اوکے، فارس نے کچھ منٹ سوچ کر فیصلہ کیا۔ جلدی سے ریڈی ہو کر آؤ، باہر ریسٹورانٹ سے کچھ لے آتے ہیں۔ میں کیوں جاؤں، ایک تو پہلے ہی میں اتنا تھکی ہوئی۔ اللہ کی بندی، تمہیں اس گھر میں آئے بمشکل 1 گھنٹہ ہوا ہے، میں ایسے کیسے تمہیں اکیلا چھوڑ کر باہر چلا جاؤں؟
वैसे ही जैसे पहले चले गए थे। वो संजीदगी से कहकर बिना रुके अपने कमरे में चली गई। हस्बे मामूल वो सुबह सुबह जॉगिंग करके घर के अंदर दाखिल हुआ तो सामने ही उसकी नाजुक सी बीवी अपने लंबे बालों का ऊंचा जूड़ा बनाए उसके लिए नाश्ते की तैयारी कर रही थी। गुड मॉर्निंग। वो किचन में आकर उसे विश करता हुआ फ्रेश जूस का गिलास और अखबार उठाकर मेज पर बैठ गया। शाह बीबी की 2 बार कॉल आ चुकी है, सवेरा ने उसे इतला दी। उसने अखबार से सर उठाए बगैर हुंकारा भरा। जूस का गिलास खाली करके उसने अखबार लपेट कर रखा और हस्बे आदत गिलास को किचन में आकर डिश वॉशर के अंदर रखा। सुनो लड़की, उसने किचन से निकलती हुई सवेरा को पुकारा। जी, आज तुम्हें स्कूल नहीं जाना क्या? पहला पीरियड फ्री है तो थोड़ा लेट जाऊंगी, सवेरा ने आगाह किया। वह इस बात में सर हिलाते हुए अपने बेडरूम की तरफ बढ़ा। उसे ऑफिस के लिए तैयार होना था। सुनिए, वो नेवी ब्लू पैंट सफ़ेद ड्रेस शर्ट में मलबूस आईने के आगे खड़ा टाई लगा रहा था जब सवेरा अंदर दाखिल हुई। जी मिसेस शहरयार फरमाएं, वो मसरूफ़ अंदाज में बोला। शाह बीबी को फ़ोन कर लीजिए। मैं सुन चुका हूँ। वो अपना ब्रीफ केस उठाकर सीधा हुआ। भरपूर मर्दाना वजाहत का हामिल यूनानी देवता किसी शख्सियत का मालिक शहरयार आज भी सवेरा को पजल कर देता था। ड्राइवर भेज दूंगा तो मैं स्कूल ड्रॉप कर देगा। और हाँ, वो रुका और गहरी नज़र सवेरा पर डाली जिसकी नाजुक दूध या गर्दन ऊंचे जूड़े में नुमाया हो रही थी। आइंदा मुझे मॉर्निंग में इस तरह के हेयर स्टाइल में नज़र मत आना। और स्कूल तो गलती से भी ऐसे बाल बनाकर गई तो मैं। वो जुमला अधूरा छोड़कर उसके नज़दीक से होता हुआ बाहर निकल गया कि मज़ीद रहता तो उसका जाना नामुमकिन हो जाता। उसे विला से बाहर आता देखकर बावर्दी ड्राइवर ने अदब से उसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला। गाड़ी में बैक सीट पर बैठकर उसने ब्लूटूथ कान से लगाया और शाह बीबी को कॉल मिलाई। शाहू, सलाम दुआ के बाद शाह बीबी की तफक्कुर में डूबी हुई आवाज़ उभरी। जी शाह बीबी। बेटा, मैं 2 रोज़ से सोच सोच कर थक गई हूँ कि तुमने अबरिश को फारस के साथ जाने पर कैसे राज़ी किया। कहीं उस बच्ची के साथ हमने कोई नाइंसाफ़ी तो नहीं कर दी? शाह बीबी, वो मेरी छोटी बहन जैसी है। मुझे रुखसार आपी ने सब बताकर उसे समझाने का कहा था, तो मैंने बस उसे इतना ही समझाया कि अगर अक्लमंद हो तो फारस के साथ न्यूयॉर्क आकर उसका जीना हराम कर दो, और दूसरा उसको मैं सपोर्ट करूँगा फारस की ज़िंदगी बर्बाद करने में। शाहू, शाह बीबी ने अपना सर पीट लिया। वो पहले ही हद दर्जा की अक्खड़ मिजाज है, ऊपर से तुमने उसे चढ़ा दिया है। अब बताओ भला उस बेचारे फारस का क्या होगा? शाह बीबी, बेचारा तो वो हरगिज़ भी नहीं है, और दूसरा जितना मैंने उन दोनों को जाना है, ये एक साथ रहकर लड़ भिड़कर अपनी अपनी भड़ास निकालने के बाद ही इंसान बन सकेंगे, और इस सब के लिए उनका साथ रहना ज़रूरी है। उसने उन्हें तसल्ली दी। और अबरिश, उसकी आप फिक्र मत करें, उसे मैं डील करूँगा। उसने बात ख़त्म की। पाकिस्तान में वो अक्सर रुखसार आपी से वीडियो चैट करता था। उन्हीं दिनों में से एक दिन था जब उसकी नज़र स्क्रीन की साइड पर उसे हसरत से देखती हुई 14 साला बच्ची पर पड़ी जिसका तारुफ रुखसार ने करवाया। उसके बाद अक्सर वो उस बच्ची को बुलवाकर उसकी खैरियत पूछ लिया करता था। वो उसके चचा की बेटी थी जो उसमें अपने दोस्त फारस की शबीह देख रही थी। यूँ आहिस्ता आहिस्ता वो उसका दोस्त बनता चला गया, और जब कराची से अबरिश ने इकराम भाई से कहकर उसको कॉल मिलाई थी तो वो आंसुओं से रो रही थी। शाहू भाई, यहाँ कोई मुझसे प्यार नहीं करता, सब सिर्फ अपनी अपनी फैमिली में बिजी हैं। अबरिश, कम टू द पॉइंट। ये रोना धोना मुझे पसंद नहीं है, सीधी तरह से बताओ क्या हुआ है। शाहू भाई, वो अंकल आज मेरे रूम में आए थे और अबरिश ने उसे फारस का आना और चैलेंज करना सब बता दिया था, साथ साथ बड़ों के अंदर पकती हुई खिचड़ी भी। अबरिश, डू यू ट्रस्ट मी? यस भाई। तो सुनो, तुम एक मजबूत आज की लड़की हो। तुम उसके साथ न्यूयॉर्क जाओ और उसका जीना हराम कर दो। उसका खूब खर्च कराओ, उसे अपनी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाओ। उसने समझाया कि अबरिश को उसकी अकल के हिसाब से ही डील किया जा सकता था। क्यों, उससे क्या होगा? अबरिश ने पूछा तो शहरयार ने तासुफ से सांस लिया। अबरिश टेढ़ी खीर थी जिसे टेढ़े अंदाज में ही राजी किया जा सकता था। इससे उसे नुकसान होगा। उसके नुकसान से क्या मेरी अम्मी वापस आ जाएंगी? उसकी बात ने शहरयार को लाजवाब कर दिया था। बेटा, हर इंसान की मौत का वक्त मुकर्रर होता है। हाँ, बहाने बन जाते हैं। तुम सब छोड़ो और मेरे साथ एक डील करो। अभी तुम्हें फारस के साथ जाना है, फिर कुछ टाइम बाद मैं तुम्हें अपने और तुम्हारी सवेरा आपी के पास ले आऊँगा, और तुम इत्मीनान से अपने भाई के घर रहकर अपना करियर बनाना। ओके शाहू भाई, डन। अबरिश ने हामी भरी थी। 2 दिन बाद से उसकी शूट्स शुरू हो रही थी। वो अपनी मसरूफियात से पहले अबरिश का एडमिशन कराना चाहता था ताकि वह सारा दिन अकेली घर में ना रहे।
यही सोचकर उसने शाम की चाय के बाद अबरिश को बुलाया। मैं तुम्हारा एडमिशन कराना चाहता हूँ, सोच रहा हूँ मेडिकल की फील्ड में तुम्हें सूट करेगी, उसने मशवरा दिया। फील्ड से क्या होता है, बस कहीं भी एडमिशन मिल जाए काफ़ी है, वो लापरवाही से बोली। मेडिकल ही ठीक है, दाखिला मैं करवा दूंगा, तुम मुझे अपने डॉक्यूमेंट्स, मार्कशीट वगैरह ला कर दो। अबरिश इस बात में सर हिलाते हुए अपने कमरे में गई और 10-15 मिनट के बाद बड़ी सी स्याह फाइल लाकर फारस के सामने रखी। वह अबरिश के डॉक्यूमेंट्स देखकर शॉक्ड रह गया। इंग्लिश 15 नंबर फेल, उर्दू 25 नंबर फेल, हिसाब 90 नंबर। वह हैरत से सर पकड़े उसकी मार्कशीट देख रहा था। मौसूफा फर्स्ट ईयर इंग्लिश में फेल थी और सेकंड ईयर में ये रिवायत बरकरार रखी थी। तुमने आर्ट्स पढ़ा है, उसने अपनी हैरत पर काबू पाते हुए सवाल किया। क्यों, क्या आर्ट्स पढ़ने वाले इंसान नहीं होते? अबरिश ने कड़ी नज़रों से उसे देखा। तुम्हारा तो इंटर भी क्लियर नहीं है और तुम इंग्लिश उर्दू दोनों में फेल। फारस की समझ नहीं आ रहा था कि क्या कहे। जाहिर है मैं गोठ में हवेली में थी, अब वहाँ के कॉलेज में पढ़कर मैं अंग्रेज़ों की तरह इंग्लिश बोलने से तो रही। वैसे भी बकौल फुप्पो ये काफरों की ज़ुबान है, इसलिए मेरा इंटरेस्ट नहीं था। वह अब उसे कैसे बताती कि पूरे दिन फरजाना फुप्पो उसे कामों में लगाए रखती थी। कोई एकेडमी, कोई ट्यूशन, कुछ भी तो नहीं था, तो वो कैसे अच्छे नंबर लाती। ऊपर से कभी किसी ने पलट कर न उससे पढ़ाई के बारे में कुछ पूछा और न ही रिजल्ट के बारे में। इंग्लिश माना काफिरों की ज़ुबान सही, लेकिन उर्दू में कौन नालायक फेल होता है, उसने तासुफ से कहा। मैं एक शरीफ लड़की हूँ और शरीफ लड़कियाँ इश्क व आशिकी के चक्कर में नहीं पड़ती। फारस के सवाल के जवाब में उल्टा ही जवाब मिला था। सवाल गंदम, जवाब चना वाली मिसाल थी। वाट, उसके सर से अबरिश का जवाब गुजरा था। आपको पता है उधर सिलेबस की किताब में सिर्फ महबूब सो गया रोते रोते, पंखुड़ी, गुलाब सी और वो गुज्जर मुरादाबादी अंकल। गुज्जर नहीं जिगर, उसने दांत पीसते हुए तसीह की। हाँ हाँ वही तो, उनकी शायरी एक बार मैंने फुप्पो को सुनाई तो उन्होंने मुझे 2 जूते लगाए थे। अल्लाह तौबा, पता नहीं क्या क्या खराफात थीं और उनकी तशरीह करते हुए मुझे मौत आती थी, इसलिए मैंने ज़्यादा तवज्जो नहीं दी, उसने बड़े सुकून से सोफे पर बैठकर जवाब दिया। आखिर कब तक खड़ी रहती, उस अंकल के तो सवालात ही ख़त्म नहीं हो रहे थे। मैथ में इतने आउट क्लास नंबर कैसे आ गए, फारस बड़बड़ाया। क्योंकि मैं हिसाब की बहुत पक्की हूँ इसलिए, उसने फारस की बड़बड़ाहट का जवाब गर्दन अकड़ा कर दिया। अबरिश, तुम्हारा किसी कॉलेज में दाखिला तो नामुमकिनात में से है। मैं कोशिश करता हूँ कि यहाँ की 11वीं जमात में तुम्हें एडमिशन मिल जाए। उसने फाइल बंद की, आगे देखने की मजीद हिम्मत नहीं थी। मुझे दोबारा इंटर नहीं करना, वो ठनकी। क्यों? उसने बच्चों की तरह मुंह फुलाए बैठी अबरिश को देखा। मैं पाकिस्तान से आई हूँ, कोई इंग्लैंड अमेरिका से नहीं कि इंग्लिश में सारे सब्जेक्ट्स पढ़ूँ और रातों रात फरफर अंग्रेज़ी बोलने लगूं। उसने सामने बैठे कमाकल अंकल को देखा। तो फिर मोहतरमा आप क्या करना पसंद करेंगी? मुझे बड़ा आदमी बनना है, फौरी जवाब आया। पढ़े लिखे बगैर? फारस ने अबरू उचकाकर पूछा। मैंने अपना पूरा प्लान बनाया हुआ है, आप मुझे बस न्यूयॉर्क एकेडमी ऑफ आर्ट में दाखिल करवा दें। पूरे 18 महीने का कोर्स है, फिर मैं एक बहुत मशहूर एक्ट्रेस बन जाऊंगी। बस लाइफ सेट, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। उसने फारस को ठीक ठाक 100 वाल्ट का झटका दिया था। वो पुरसोच नज़रों से उसे देख रहा था, जो मुकम्मल खुद एतमादी के साथ उसके ऐन सामने बैठी हुई थी। जिस उम्र में लड़कियां ख्वाब देखने का सफ़र शुरू करती हैं, उस उम्र में बड़ों की ज़िद्दो ज़बरदस्ती ने अबरिश को इस हक से महरूम कर दिया था। वो स्कूल में एक ज़हीन तालबा रही थी। फारस को आज भी याद था जब उसकी 9वीं जमात में पोजीशन आई थी और मैट्रिक का तो रिज़ल्ट आने से पहले ही वो न्यूयॉर्क चला आया था। पीछे ऐसा क्या हुआ कि अबरिश का ध्यान पढ़ाई से हट गया? पोजीशन लाना तो दूर की बात, वो तो पास तक नहीं हुई थी। काश वो गुजरे 3 बरसों को पलट सकता तो आज वो ऐसी नहीं होती। उसने सर झटक कर अबरिश को देखा जो उसके जवाब का इंतज़ार कर रही थी। सिर्फ फारस, आप बैठे बैठे सो जाते हैं, आपको फ़ौरन किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए। शायद दादी कहती हैं बुढ़ापे में इलाज से लापरवाही नहीं करनी चाहिए। उसने सामने बैठे खूबरू से फारस को एक लम्हे में बूढ़ा बना दिया। लड़की, मैं इस वक्त का मशहूर सुपर मॉडल हूँ, हज़ारों लड़कियाँ मुझ पर मरती हैं और एक तुम हो जिसे अपने शोहर की कदर ही नहीं है, उसने टोका। इसमें कौन सी बड़ी बात है? देखा है, जब मैं एक्ट्रेस बन जाऊंगी ना तो लाखों लड़के लड़कियां मुझ पर भी फिदा होंगे। लड़कियां इसलिए कि सुना है लड़कियां भी लड़कियों पर क्रश रखती हैं। वो कौन सा उधार रखने वालों में से थी। मैं कॉलेज में तुम्हारा एडमिशन करवा रहा हूँ, दैट्स फाइनल।
مجھے ایکٹنگ اسکول جانا ہے بس، وہ ضدی لہجے میں بولی۔ شریف لڑکیاں ایکٹریس نہیں بنتی، فارس نے سنجیدگی سے کہا۔ کیا آپ شریف ہیں؟ اس نے کڑے تیوروں سے پوچھا۔ آف کورس میں شریف ہوں، اس نے اپنا کالر ٹھیک کیا۔ تو پھر میں بھی ایکٹریس بن کر شریف رہوں گی، اور ویسے بھی اس دنیا کو میری جیسی خوبصورت ترین ایکٹریس کی ضرورت ہے۔ تم، فارس نے بڑی مشکل سے خود پر ضبط کیا، ورنہ دل تو چاہ رہا تھا اسے الٹا لٹکا دے، مگر وہ اسے خود سے متنفر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ دیکھو میں شریف ہوں، اس لیے ایکٹر نہیں ہوں، بس ماڈل ہوں۔ اس سرپھری کو قابو کرنے کی کوشش کی۔ ہاں یہ بات تو ہے، وہ گال پر انگلی رکھ کر سوچنے لگی۔ چلیں پھر میں بھی ایک خوبصورت بیوٹیفل ماڈل بن جاتی ہوں۔ اب آپ میرے لیے کوئی ماڈلنگ کا کورس ڈھونڈ لیں، اس نے بڑے سکون سے جواب دیا۔ ویسے حد ہوتی ہے خوش فہمی کی، تمہیں کس نے کہہ دیا کہ تم خوبصورت ہو؟ فارس نے اسے گھورا۔ وہ رمیز جی کہتے تھے، اس نے انگلیاں مروڑتے ہوئے بل کھا کر جواب دیا۔ رمیز؟ فارس کی آنکھوں میں لہو اترنے لگا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ اڑ کر پاکستان جائے، اس رمیز کے بچے کو زندہ گاڑ دے جو اس کے اور ابرش کے بیچ آ گیا تھا۔ صرف فارس، پھر میرا ایڈمیشن کرا رہے نا؟ اس کے دماغ میں پلتے ہوئے خطرناک ارادوں سے بے خبر ابرش نے سوال کیا۔ کالج میں جا کر پڑھتے ہوئے تمہیں انگلش بولنے کا ایشو آ رہا تھا، تو وہاں ایکٹنگ ماڈلنگ اسکول میں کیا گونگی بہری بن کر رہو گی؟ اس نے غصہ دباتے ہوئے پوچھا۔ ارے وہاں تو مزہ آئے گا نا، اور کچھ پڑھنا یا یاد کرنا نہیں ہوگا، بس کسی اچھے سے لڑکے کا ہاتھ پکڑ کر آئی لو یو ہوئی تو کہنا ہوگا، جیسا موویز میں ہوتا ہے۔ اس کی بات سن کر فارس کی آنکھوں میں سرخی اتر آئی تھی۔ اس نے صوفے سے کھڑے ہو کر سامنے بیٹھی ابرش کو بازو سے پکڑ کر اٹھایا۔ میں تمہاری ہر بات مان رہا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تمہیں اپنی عزت اچھالنے کی اجازت بھی دوں گا۔ آج تو یہ فضول بات کر لی ہے، آئندہ میں تمہارے منہ سے ایکٹریس والی بات نہ سنوں۔ وہ اس کی حیرت سے پھیلتی ہوئی آنکھوں میں دیکھ کر گرایا۔ میں نے بس ایکٹریس بننا ہے، اور آپ میرے ابو نہیں ہیں، اس لیے زیادہ انکل سے ابا بننے کی کوشش مت کریں۔ ابرش نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھڑوا کر انگلی اٹھا کر اسے وارن کیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ابو؟ لا حول ولا قوت! وہ آفس میں تھا جب سویرا کا فون آیا۔ آپ کو پتا ہے میں پاس ہو گئی ہوں، وہ خوشی خوشی اسے اطلاع دے رہی تھی۔ ویری گڈ، مجھے پتا تھا، اب جلدی سے بتاؤ پوزیشن کون سی لی ہے؟ وہ اطمینان سے اپنا اینا کو فائل لے جانے کا اشارہ کرتے ہوئے کرسی سے ٹیک لگا گیا تھا۔ تھرڈ، سویرا نے جوش سے جواب دیا۔ میں تمہیں پک کرنے آ رہا ہوں، ریڈی؟ وہ اس کا جواب سنے بغیر فون بند کر کے اپنا کوٹ اور فون اٹھا کر آفس سے نکلا اور اینا کو سارے اپائنٹمنٹ کینسل کرنے کا کہہ کر عمارت سے باہر نکل گیا۔ آدھے گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد وہ کوئین میری میڈیکل یونیورسٹی کی پارکنگ میں کھڑا سویرا کا ویٹ کر رہا تھا۔ گرے پینٹ سوٹ میں ٹائی کی ناٹ ڈھیلی کیے، آستین کے کفس کو فولڈ کیے، ایک کندھے پر کوٹ لٹکائے اپنی سپورٹس کار سے ٹیک لگا کر کھڑا شہریار اس وقت کئی اسٹوڈنٹس کی توجہ کا مرکز بنا ہوا تھا۔ ماڈلنگ وہ 3 سال پہلے ہی چھوڑ چکا تھا، لیکن آج بھی اس کی کلر لکس اور سٹائل کسی سپر ماڈل سے کم نہیں تھے۔ السلام علیکم۔ حسب معمول جینز کے اوپر ڈھیلی سی گھٹنوں تک آتی کرتی اور گلے میں سٹالر، لانگ کوٹ پہننے خوشی سے دمکتا چہرہ لیے سویرا اس کے سامنے تھی۔ وعلیکم السلام۔ اس نے آگے بڑھ کر سویرا کے لیے فرنٹ ڈور کھولا، اسے بٹھا کر خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ گیا۔ آج آپ ڈرائیو کر رہے ہیں؟ ڈرائیور کدھر ہے؟ اسے آج چھٹی دے دی ہے، شہریار سنجیدگی سے بولا۔ کیوں؟ وہ حیران ہوئی۔ کیونکہ آج کا دن میں اپنی بیگم کے ساتھ اکیلے سپینڈ کرنے کے موڈ میں ہوں۔ شہریار سویرا کو لے کر ایک مشہور پاکستانی بوتیک میں آ گیا تھا۔ سویرا کو ڈریس پسند کرنے کا کہہ کر وہ شاپ سے باہر نکلا اور 20 منٹ میں واپس آ گیا تھا۔ ڈریس پسند کیا؟ جی، یہ دیکھیں۔ سویرا نے ملتانی کڑھائی کا شفون پنک سفید کمبینیشن والا سوٹ اسے دکھایا۔ اچھا ہے۔ اس نے سر ہلایا، پھر شاپ کا جائزہ لینے لگا۔ یہ والا ڈریس دکھائیں، اس نے سیلز گرل کو ہدایت کی۔ نیوی بلو کلر کا کلیوں والا کرتا پجامہ سوٹ جس کے بڑے سے دوپٹے پر سیلف رنگ کے ستاروں کا کام تھا۔ یہ لباس دیکھ کر ہی اس کی قیمت کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ سوٹ پیک کروا کر وہ سویرا کو ساتھ لیے گھر پہنچا۔ جلدی سے ریڈی ہو جاؤ، میں نے ڈنر ریزرویشن کروا لی ہے، وہاں سے واپسی پر فارم ہاؤس چلیں گے اور پورا ویکینڈ وہیں گزاریں گے۔ اس نے اپنا پلان بتایا اور وہیں لیونگ روم میں لیپ ٹاپ کھول کر اپنے آفس ورک کو چیک کرنے لگا۔ سویرا اس کا اچانک ایسا پلان سن کر حیران رہ گئی تھی کہ وہ اتنا بیزی بندہ تھا جسے 1 منٹ کی فرصت نہیں ہوتی تھی، اور وہ اس کے لیے پورے 3 دن نکال رہا تھا۔ یہ بہت بڑی بات تھی۔ وہ اس بات میں سر ہلاتی ہوئی اپنے بیڈ روم میں آئی، جلدی جلدی شاور لے کر شہریار کا گفٹ کیا ہوا سوٹ پہنا۔
नेवी ब्लू कलर उसकी सुर्ख और सफ़ेद रंगत पर बेपनाह खिल रहा था। कानों में वाइट गोल्ड के टॉप्स पहनकर उसने अपने बाएं हाथ में ढेर सारी सादा कांच की सुर्ख चूड़ियां पहनी। दूसरी कलाई में घड़ी पहनकर उसने हल्का फुल्का सा मेकअप किया और आखिर में काजल लगाकर अपनी तैयारी को फाइनल टच देने के बाद खुद को ड्रेसिंग टेबल के मिरर में देखा। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। मुस्कुराते हुए उसने हेयर ब्रश उठाकर अपने नम बालों को सुलझाना शुरू किया। मिसेस शहरयार, जल्दी करें, हम लेट हो रहे हैं। अपना काम मुकम्मल करके शहरयार ने लैपटॉप बंद किया और कमरे में आया। सवेरा पर नज़र पड़ते ही वो हमेशा की तरह mesmerized सा हो गया था। बहुत खूबसूरत लग रही हो। वो उसके नज़दीक आया और उसके दोनों हाथ अपने हाथों में थामकर बगौर देखने लगा। गोरी कलाई पर सुर्ख चूड़ियाँ। यार, मैं तो पहले ही तुम पर फिदा हूँ। उसने धीमे से उसके माथे से माथा टकराया। अपनी जेब में हाथ डालकर एक नाजुक बेशकीमत डायमंड ब्रेसलेट निकालकर बड़े इन्हमाक से उसकी दूसरी कलाई में पहनाकर उसका जायज़ा लेने लगा। जब मैंने इसे खरीदा था तब ये इतना खूबसूरत नहीं लगा था जितना इस वक्त तुम्हारी कलाई में लग रहा है। उसने धीरे से उसकी कलाई को अपने लबों से छुआ। सवेरा का चेहरा उसकी इत्तफात पर लहू छलकाने लगा था। वह एक गहरी नज़र उसके शर्म से सुर्ख पड़ते चेहरे पर डालकर 2 कदम पीछे हटा। सुनो लड़की, तुम्हारा शर्माना हो गया हो तो अब चलें, हम लेट हो रहे हैं। बस 2 मिनट में बाल बांध लूं। सवेरा ने जल्दी से बालों को लपेटना शुरू किया। रहने दो। उसने हाथ बढ़ाकर सवेरा को रोका और फिर बेड पर पड़ा बड़ा सा भारी काम वाला दुपट्टा उठाकर उसके पास आकर बड़ी तवज्जो से उसके सर पर डाल दिया। लेट्स गो। वो दोनों एक मशहूर रेस्टोरेंट में कैंडल लाइट डिनर के लिए आए थे। शहरयार एक मशहूर सेलिब्रिटी था जिसे देखकर कई लोग ऑटोग्राफ लेने के लिए आगे बढ़े थे, पर वह सवेरा का हाथ अपने हाथ में थामे होटल इंतजामिया को उन फोटोग्राफर्स और पब्लिक से डील करने का कहकर अपने लिए रिजर्व मेज पर आ गया। अब वेट्रेस को ऑर्डर करके वो अपनी आंखें सवेरा पर टिकाए बातें कर रहा था। क्या आपकी फारस भाई से कोई दुश्मनी है? सवेरा ने अचानक से सवाल किया। दुश्मनी मेरी? वो भी फारस से? वो मेरा छोटा भाई है, मुझे अजीज है। मैं कभी भी उसका बुरा नहीं सोच सकता। तो फिर आपने? सुनो लड़की, शहरयार ने हाथ उठाकर उसे चुप कराया। मुझे तुम्हारे लबों पर अपने अलावा किसी का भी नाम आना पसंद नहीं है, चाहे वो मेरा भाई ही क्यों ना हो। अंडरस्टैंड? वो दोनों दुनिया जहां से बेखबर एक दूसरे में मगन बातें कर रहे थे, जिसे देखकर किसी की आंखों में हसद के शोले भड़कने लगे थे। नीम अंधेरे कमरे में ग्रामोफोन पर नूरजहां की आवाज सुर बखेर रही थी। हो तमन्ना और क्या जाने तमन्ना आप हैं, क्या करूंगी लेके दुनिया, मेरी दुनिया आप हैं। शर्म आती है मुझे अपने से भी कहते हुए, आपसे कैसे कहूँ मेरे लिए क्या आप हैं। आपसे पहले नज़र में कुछ ना था अपने सिवा, अब जिधर भी देखती हूँ जलवा फरमा आप हैं। कितने दिन हो गए थे उनको काम के सिलसिले में विलायत गए हुए। वो उदास सी उनकी यादों में डूबी गुलाबी शरारा सूट में सर पर सलीके से दुपट्टा लिए बिस्तर पर बैठी, हाथ में थामी उनकी ब्लैक एंड वाइट तस्वीर को बड़ी महवियत से देखती हुई अपने दुपट्टे के किनारे से उसे साफ कर रही थी, जब कमरे में एक गंभीर मर्दाना आवाज़ उभरी। हमसे अच्छी तो हमारी ये तस्वीर ठहरी जिस पर आप नजर करम तो फरमाती हैं। काश कभी हमें भी इस तस्वीर की जगह इतने प्यार से अपने दुपट्टे की छांव दी होती। उनकी आवाज़ सुनकर वो एकदम घबरा गई और उसी घबराहट में तस्वीर उनके हाथ से छूटकर ज़मीन पर गिर गई। यूँ रंगे हाथों अपनी चोरी पकड़े जाने पर उनका शर्म से बुरा हाल था। सामना करना मुहाल था, इसीलिए लरजती हुई अपना शर्म से सुर्ख पड़ता चेहरा छुपाने के लिए रुख मोड़कर खड़ी हो गई। अब तो आप हमसे यूँ शर्माना घबराना छोड़ दीजिए। उन्होंने पास आकर तस्वीर उठाई और उनके शानों पर हाथ रखकर उनका रुख अपनी तरफ किया। क्या आपको हमारी याद नहीं आई? वल्लाह आपसे दूर हमने एक रात भी सुकून से नहीं गुजारी, और एक आप हैं जिन्हें हमारी परवाह तक नहीं। वो सरगोशियों में अपना हाल दिल सुनाने लगे थे। फरजाना बेगम की आंखों में अपने हमसफ़र की शबीह के साथ नमी उतरने लगी थी। अम्मी, रमीज़ की आवाज़ ने उन्हें माजी के झरोकों से निकाला, जो अंदर आकर ग्रामोफोन की सुई हटाकर उनके पास बैठ गया था। कहो रमीज़ बेटा, आज माँ की याद कैसे आ गई? उन्होंने मीठा सा तंज किया कि जब से अबरिश गई थी रमीज़ ने उनसे बात करना छोड़ा हुआ था। अम्मी, मुझे आपसे इजाज़त चाहिए थी। वह नरमी से गोया हुआ। किस बात की? वो कड़ी निगाहों से उसे देख रही थी। वैसे भी वो इस मकोले पर कायल थी कि औलाद को खिलाओ सोने का निवाला, मगर देखो शेर की निगाह से।
जाने की, उसने जवाब दिया। यूनिट ज्वाइन कर रहे हो? तुमने तो कहा था कि तुम्हारा ट्रांसफ़र इधर हो गया है। फिर? मैंने 1 माह की छुट्टियां अप्लाई की हैं। 3 साल से मेरी छुट्टियां ड्यू हैं, तो उम्मीद है कि मिल जाएंगी। उसने तमहीद बांधी। क्या हज पर जा रहे हो? फरजाना बेगम ने तंज किया। नहीं अम्मी, मैं अबरिश को लेने यूएस जाने वाला हूँ, उसने इतला दी। दिमाग तो ठीक है तुम्हारा रमीज़। फरजाना बेगम का तो उसकी बात सुनकर दिमाग ही घूम गया था। वो निकाही लड़की है। मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी कि तुम अपने ही भाई के घर को बर्बाद करने का सोचोगे। वो उस पर उलट पड़ी। अम्मी, वो और फ़ारस दोनों ही इस निकाह को नहीं मानते। निकाह क्या कोई मजाक है? अरे उन कमबख्तों के मानने या ना मानने से क्या होता है? जब निकाह हो गया तो हो गया, उनका बाप भी उसे नहीं तोड़ सकता। वो गुर्राईं। रिलैक्स अम्मी, उसने उनके घुटनों पर हाथ रखा। भाड़ में गया ये तेरा रिलैक्स। तू जाकर अपना यूनिट ज्वाइन कर, बल्कि हो सके तो इस मुँह सियाचिन पर जाकर चढ़ जा ताकि तेरे दिमाग को ठंड पड़े। वो उसके हाथ झटकते हुए बोली। अम्मी, वो खुश नहीं है, चलें अबरिश को छोड़ें। फ़ारस भी खुश नहीं है, कम अज़ कम उसका ही ख्याल कर लें। क्यों आप बड़े एक गलत फ़ैसले से 3 ज़िंदगियों से खेल रहे हैं? वो ज़ख्मी लहजे में बोला। रमीज़, तू उसे भूल जा बच्चे। अम्मी, अगर वो खुश होती तो मैं पीछे हट जाता, उसकी खुशी में खुश हो जाता। लेकिन उसने अपना सर पकड़ा जो दर्द की शिद्दत से फटा जा रहा था। अगर वो खुश हुई तो तू पीछे हट जाएगा, अपनी ज़िंदगी सुकून और खुशी से गुजारेगा। काफ़ी देर सोचने के बाद वो गोया हुई। जी ठीक है, फिर तू नहीं मैं विलायत जाऊंगी। वो खुश है या नहीं इसका फ़ैसला मैं करूंगी। वो फैसला कुन लहजे में गोया हुई। अम्मी, आप देख रमीज़, मेरा दिमाग उस मनहूस के लिए मत पका। जब मैंने कह दिया कि मैं खुद जाकर उसे देख कर आऊँगी तो बस कह दिया। अब जा और इकराम को भेज। 1 साल जेल में रहने से वो ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई थी, इसीलिए उसके वालिदैन ने उसे न्यूयॉर्क उसके चचा के पास भिजवा दिया था। 1 डेढ़ साल उसने न्यूयॉर्क में गुजारा था। अपने चचा ज़ुबैर साहब और अपनी कज़न फहमा ज़ुबैर के साथ उसने उनकी एडवर्टाइजिंग एजेंसी में भी एज़ क्रिएटिव डायरेक्टर काम किया था, जिसके नतीजे में वो पहले से बहुत बेहतर और ज़हनी तौर पर मुस्तहकम हो चुकी थी। उसे वापस लंदन आए 11 माह हो चुके थे। सब नॉर्मल चल रहा था। शहरियार तो जैसे उसकी याददाश्त से कहीं गायब ही हो गया था। आज वो अपने दोस्तों मलीसा, सारा, टॉम को अपनी बर्थडे की ट्रीट देने लंदन के एक मशहूर तरीन रेस्टोरेंट में आई हुई थी, और इन गुजरे 3 बरसों ने उसे और भी खूबसूरत और बेबाक बना दिया था। वो चारों शैम्पेन की चुस्कियां लेते हुए हंस बोल रहे थे जब मलीसा की नज़र शीशे के पार मेन हॉल में डिनर करते हुए कपल पर पड़ी। ये तो वही मशहूर सुपर मॉडल और बिजनेस टाइकून शेरी है ना? उसकी नज़रों के ताक़ुब में देखते हुए इंडियन आज़ाद सारा ने कहा। शेरी? कितने अरसे बाद ये नाम उसकी समात से टकराया था, और उसने फ़ौरन अपना ग्लास मेज़ पर रखा और टिकटिकी बांधे सामने देखने लगी। वो आज भी वैसा का वैसा ही था, माहौल पर छा जाने वाला, हैंडसम, गुड लुकिंग। उसके चेहरे को बगौर देखते हुए उसकी निगाह उसके साफ, शफाफ, मजबूत, मर्दाना हाथों पर गई, जिसमें हस्बे मामूल रोलेक्स की घड़ी जगमगा रही थी। नजरें कलाई से होती हुई आगे बढ़ीं। एक खूबसूरत, नाजुक सा, सुर्ख कांच की चूड़ियों से सजा दूधिया हाथ उसकी मजबूत गिरफ्त में था। वो जहरीले अंदाज में मुस्कुराई और फिर उसके सामने बैठी हुई लड़की को देखा। कैसे कैसे जाहिल अब इतने नामी ग्रामी रेस्टोरेंट में आने लगे हैं, वो बड़बड़ाई। हे उर्वा, टॉम ने उसे पुकारा, जो हसद भरी निगाहों से सवेरा और शहरियार को घूरे चली जा रही थी। यस टॉम, नजरें हटाए बगैर उसने पूछा। तुम उस लड़की को जानती हो क्या? ओह गॉड, शी इज़ गॉर्जियस। टॉम ने ललचाई हुई नज़रों से सवेरा को देखा। नहीं, मैं नहीं जानती, वो साफ इनकार करती हुई वापस अपना ग्लास उठाकर शैम्पेन की चुस्कियां भरने लगी। अब वो बेदिली से अपने दोस्तों से बातें कर रही थी। उनका डिनर सर्व हो चुका था। ना चाहते हुए भी गाहे बगाहे उसकी नज़रें शहरी पर उठे चली जा रही थी। कुछ देर बाद उसने शहरी को उठकर वॉशरूम्स की तरफ जाते देखा। एक्सक्यूज़ मी फ्रेंड्स, मैं फ्रेश होकर आती हूँ। वो बिना अपने दोस्तों का जवाब सुने तेज़ी से उठी और अपनी हील पर तकरीबन दौड़ते हुए शहरी के पीछे पहुंची। वो वॉशरूम में जाने की बजाय साइड पर खड़ा फ़ोन पर बात कर रहा था। कितने सालों बाद वो उसे देख रही थी। वो उससे बात करने को आगे बढ़ी और उसकी झंझलाई हुई आवाज़ सुनकर तेज़ी से दीवार गिर गमले की ओट में होकर बात सुनने लगी। शहरी की बातें सुनते हुए उसके चेहरे पर शातिराना मुस्कुराहट उभरने लगी थी।
شہری فون بند کر کے واپس ڈائننگ ہال میں چلا گیا تھا اور عروہ اسے اب یہ پتا کرنا تھا کہ نیو یارک میں فارس کون ہے، کدھر ہے، جو شہری کی بہن کا شوہر ہے۔ اب شہری کی بہن کا گھر اجاڑ کر ہی اس کو دکھ پہنچا کر وہ اپنا انتقام لے سکتی تھی۔ اٹس گیم ٹائم، وہ مسکراتی ہوئی واپس اپنے فرینڈز کے پاس چلی گئی۔ شہریار سویرا کا ہاتھ اپنی مضبوط گرفت میں لیے بڑے آرام سے اس سے باتیں کرتا ہوا اس کی اٹھتی گرتی پلکوں کا کھیل دیکھ رہا تھا۔ وہ دونوں ہی ایک دوسرے میں کھوئے ایک دوسرے کی کمپنی انجوائے کر رہے تھے جب شہری کا فون بجنا شروع ہوا۔ وہ فون سوئچ آف کرنے لگا تھا مگر فرزانہ پھپھو کا نمبر دیکھ کر چونک گیا۔ سویرا کے سامنے پھپھو سے بات کرنا ٹھیک نہیں تھا کہ وہ کبھی بھی کچھ بھی کہہ سکتی تھی اور وہ سویرا کو دکھی کر کے اپنا ویکینڈ خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کس کا فون ہے؟ سویرا نے سوال کیا۔ آفس سے ہے۔ تو ریسیو کیجیے، کیا پتا کوئی اہم بات ہو۔ سنو لڑکی، جی، یہ تم نے اب تک اپنا سوپ فنش کیوں نہیں کیا؟ یہ جلدی سے فنش کرو، میں ذرا باتھ روم سے ہو کر آتا ہوں۔ وہ اپنا فون ہاتھ میں لیے واش روم تک آیا۔ فون بجتے بجتے بند ہو چکا تھا۔ اس نے کچھ سوچ کر اکرام بھائی کا نمبر ڈائل کیا۔ پھپھو کال کر رہی تھیں، سب خیریت تو ہے؟ اس نے اکرام بھائی کے فون اٹھاتے ہی سلام دعا کے بعد سیدھا سوال کیا۔ وہ نیو یارک جانے کی ٹھان بیٹھی ہیں، کہتی ہیں خود جا کر فارس اور ابرش کو دیکھ کر آؤں گی کہ خوش ہیں یا نہیں۔ اکرام بھائی، وہ ایسے کیسے نیو یارک جا سکتی ہیں؟ آپ انہیں روکیں، ابھی تو فارس ابرش کے ساتھ سیٹ بھی نہیں ہوا ہے، اور آپ جانتے ہیں اگر پھپھو ادھر چلی گئی تو میری چھوٹی سی بہن کا گھر بسنے سے پہلے ہی اجڑ جائے گا، جو میں برداشت نہیں کروں گا۔ شہریار تلخ ہوا۔ شیرو، تم جانتے ہو انہیں کسی کام سے روکنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ بہتر ہوگا تم ابرش کو سمجھاؤ، ان دونوں کا پیچ اپ کرانے کی سوچو، اکرام بھائی نے مشورہ دیا۔ ٹھیک ہے اکرام بھائی، آپ بس میرے 2 کام کریں۔ پہلے تو فارس کے فون پر ابرش کو کال کریں اور اس سے کہیں کہ فارس سے ضد کر کے اپنا فون خریدے اور مجھ سے رابطہ کرے، اور دوسرا پھپھو اگر زیادہ ضد کریں تو انہیں پانی کے جہاز سے بھیجے تاکہ مہینہ تو لگے انہیں، اس نے مشورہ دیا۔ یار تم خود بات کر لو، اکرام بھائی الجھے۔ نہیں اکرام بھائی، فارس کو نہیں پتا کہ میں ابرش سے پاکستان سے رابطے میں تھا، اور اس کو میری شے ہے، اسی لیے ابھی میں نہیں چاہتا کہ اسے میرے اور ابرش کی باؤنڈنگ کا پتہ چلے۔ شہریار نے سنجیدگی سے کہا۔ ایک تم اور ایک تمہاری پھپھو، دونوں ہی میری سمجھ میں نہیں آتے۔ خیر فکر مت کرو، میں کرتا ہوں کچھ۔ وہ صبح سویرے ورزش سے فارغ ہو کر تیار ہونے کے بعد ابرش کو اس کے کمرے میں سوتا چھوڑ کر اپنا پینٹ ہاؤس باہر سے لاک کر کے اسٹوڈیو چلا گیا تھا۔ آج اس کی مشہور زمانہ میگزین مینس ہیلتھ کے لیے فوٹو شوٹ تھا۔ لائٹ بلو ڈینم جینز پر شرٹ اور ورزشی باڈی، ماتھے پر بکھرے گیلے بال، وہ پوز دے رہا تھا۔ اس کی رنگت، اٹھان، جسامت سے اس کی قومیت کا اندازہ لگانا واقعی مشکل تھا۔ 2 گھنٹے مسلسل شوٹ کے بعد بریک ملا تو وہ پانی کی بوتل ہاتھ میں لیے ڈائریکٹر کے پاس آیا۔ شین، یس ینگ مین، اگر پاسبل ہو تو میں آج ہاف ڈے کر لوں۔ اس نے ذہن میں فلیٹ میں اکیلی ابرش کا خیال آ رہا تھا، کہیں وہ اکیلا گھر دیکھ کر ڈر نہ جائے۔ 1 گھنٹے کا کام رہ گیا ہے، وہ کروا لو، پھر تو پیک اپ ہی کرنا ہے۔ شین نے توصیفی نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ اوکے۔ وہ واپس مڑا اور کیمرے کے آگے آ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ ماڈلنگ ہی تو تھی جس نے صرف 1 سال کے اندر اسے کہاں سے کہاں پہنچا دیا تھا۔ گاڑی، لگژری، مہنگا ترین فلیٹ، بینک بیلنس، سب کچھ اسی سے تو تھا۔ وہ ناشکری نہیں کرنا چاہتا تھا۔ پیک اپ کرتے کرتے بھی 2 گھنٹے مزید لگ گئے تھے۔ وہ تیزی سے سینڈی اور شین کو بائے کہتا ہوا اپنی گاڑی تک آیا اور تیزی سے گاڑی دوڑاتے ہوئے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ ابرش کی فکر میں اس نے بریک تک نہیں لیا تھا۔ فلیٹ پر پہنچ کر اس نے دروازہ ان لاک کیا۔ سامنے ہی ڈائننگ ٹیبل پر بڑے اہتمام سے 1 گلاس بھر کر کوک، ساتھ میں 1 پلیٹ میں خوشبودار خوش رنگ چکن بریانی رکھی ہوئی تھی۔ اس کی بھوک بھی چمک اٹھی تھی۔ اس سے پہلے وہ آگے بڑھتا کچن سے گنگناتی ہوئی ابرش نکلی اور میز پر کرسی گھسیٹ کر بیٹھنے کے بعد بریانی سے انصاف کرنے لگی۔ کیسی ہو؟ اکیلے ڈر تو نہیں لگا؟ وہ سرسری انداز میں پوچھتا ہوا ڈائننگ ٹیبل تک آیا اور ابرش کے سامنے والی کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ ٹھیک ہوں، اور ڈر کیسا؟ میں نہیں ڈرتی کسی سے۔ وہ اطمینان سے کوک کا گلاس منہ سے لگاتی ہوئی بولی۔ بریانی پکائی ہے؟ جی بریانی پکائی تھی۔ وہ اپنی پلیٹ میں پڑے چکن پیس کو محبت سے دیکھتی ہوئی پوری طرح سے لیگ پیس پر متوجہ تھی۔ فارس کو اس چکن سے حسد ہونے لگا۔ لاؤ مجھے بھی ٹیسٹ کراؤ، میں بھی تو دیکھوں میری وائف کیسا کھانا پکاتی ہے۔ وہ آستینوں کو اوپر کرتا ہوا بولا۔ میں نے بس اپنے لیے تھوڑی سی ہی پکائی تھی،
आप कौन सा मुझे बता कर गए थे कि लंच पर घर आएंगे? वो साफ लफ्ज़ों में बोली। जाहिर है वो उसे अकेला छोड़कर बिना बताए जो गया था। लंच नहीं तो डिनर, लेकिन घर तो आना था ना, तो फिर मेरे लिए क्यों नहीं पकाया? वो खफा हुआ। सिर्फ फारस, आपका क्या भरोसा 3 साल तक वापस ना आए तो? वो बोलते बोलते रुकी। खामखा बिरयानी ज़ाया हो जाती और फिर अल्लाह रिस्क ज़ाया करने पर मुझसे नाराज़ हो जाता। अब आपकी खातिर मैं अल्लाह को तो नाराज़ नहीं कर सकती। वो कंधे उचकाते हुए अपनी प्लेट खाली करके खड़ी हो गई। कोई बात नहीं, तुम मुझे कुछ भी खाने को ला दो, तुम्हारे चक्कर में मैंने लंच तक नहीं किया। फारस ने दोस्ताना अंदाज अपनाया। आपके हाथ ठीक हैं? अबरिश ने परेशानी से पूछा। मेरे हाथों को क्या होना था? वो हैरान हुआ। हाथ ठीक हैं कि नहीं? दोबारा सवाल हुआ। ठीक हैं, खुद देख लो। उसने अपने दोनों हाथ आगे करके अबरिश को दिखाए, जो बेचारी उसके हाथों के लिए परेशान हो रही थी। तो फिर उठें और अपने लिए खुद कुछ पकाएं। वैसे भी ये पाकिस्तान नहीं है, यहाँ सबको अपने अपने काम खुद करने चाहिए। वो इत्मीनान से उसका दिल चलाती हुई अपने कमरे की तरफ बढ़ी। तो फिर बीवी का फर्ज, उसका क्या? फारस ने उसे पीछे से आवाज़ दी। एक तो मैं आपकी भूलने की आदत से बहुत परेशान हूँ। वो सर पर हाथ मारते हुए पलटी। कौन सी बीवी? आप शायद भूल गए हैं कि मैं यहाँ मेहमान हूँ, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। वो बात मुकम्मल करके अंदर चली गई। फारस ने ठंडी सांस भरकर किचन का रुख किया और अपने लिए चीज़ सैंडविच बनाने लगा। सैंडविच बनाकर उसने कॉफ़ी बनाई और प्लेट में सैंडविच कॉफ़ी रखकर टीवी पर क्रिकेट का मैच लगाकर बैठ गया। वो बेदिली से सैंडविच खा रहा था जब उसका फ़ोन बजने लगा। पाकिस्तान से इकराम भाई का फ़ोन था। वो अबरिश से रुखसार आपी की बात करवाना चाह रहे थे। वो उन्हें होल्ड करवाकर अबरिश के कमरे में आया। बिना दरवाज़ा खटखटाए अंदर दाखिल हुआ। वो बड़े इत्मीनान से बेड पर बैठी कोई नावल पढ़ रही थी। सुनो, कहो, वो बिना उसकी तरफ देखे बोली तो वो तब गया। तुम्हारा फ़ोन है। उसने फ़ोन उसकी सिमत बढ़ाया। किसका है? खुद देख लो। वो ज़बरदस्ती उसके हाथ से नावल हटाकर फ़ोन थमाते हुए बोला। हेलो अबरिश गुड़िया, मैं तुम्हारा इकराम भाई, तुमसे अकेले में बात करनी है। जी भाई, बस 1 मिनट। उसने फ़ोन नीचे करके खूंखार नज़रों से फारस को घूरा, जो दीवार से टेक लगाए खड़ा था। आप क्या इधर मेरी बातें सुनने के लिए खड़े हुए हैं? कड़े लहजे में सवाल किया। नहीं, तुम बात कर लो तो फिर फ़ोन लेकर चला जाऊंगा। उसने वजाहत की। मैं कौन सा आपका फ़ोन चुरा लेती जो आप पहरा देने खड़े हो गए? कोई बात नहीं, अच्छा है आपने साबित कर दिया कि आपको मुझ पर ट्रस्ट नहीं है। अबरिश ने मगरमच्छ के आंसू लाने की नाकाम कोशिश के बाद मलका जज्बात बनकर डायलॉग मारा। तुम आराम से बात करो और चाहो तो ये फ़ोन भी तुम रख लो, तुमसे बढ़कर नहीं है। वो संजीदगी से कहता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। इत्मीनान से इकराम भाई से तवील बातचीत करने के बाद वो कमरे से बाहर फारस की तलाश में निकली, जो अपने बेडरूम में शावर लेकर खाली ट्राउज़र पर तौलिया गर्दन में डाले अटैच बाथरूम से निकला था। यह आपका फ़ोन। अबरिश ने झिझकते हुए नज़रें झुकाकर अपने हाथ में थामा हुआ फ़ोन उसकी सिमत बढ़ाया। यही तो अदा है, शर्मो हया है जो सिर्फ मशरिक में मिलती है। फारस उसकी झुकी झुकी नज़रें देखकर सरशार हुआ। एक नज़र मुझे देखोगी नहीं? वो उसके नज़दीक आकर गंभीर लहजे में बोला। नहीं। अबरिश ने बच्चों की तरह नफ़ी में सर हिलाया। क्यों? वो मुस्कुरा उठा। आप इस वक्त मुझे छिले हुए मुर्गे की तरह लग रहे हैं जो कसाई चाचा की दुकान पर उल्टा लटक रहा होता है। मुझसे बचपन से ही छिला हुआ मुर्गा नहीं देखा जाता। इंतहाई बेचारगी से अबरिश ने जवाब देते हुए उसके मशरकी इमेजिनेशन की धज्जियां उड़ा दी थी। सीरियसली? मैं तुम्हें वो सो कॉल्ड मुर्ग लगता हूँ? फारस, जो उसकी बात सुनकर शॉक्ड हो गया था, बमुश्किल बोला। सो कॉल्ड नहीं बाबा, छिला हुआ, जिसकी खाल उतार देते हैं। अब आपने शर्ट नहीं पहनी तो कसम से मुर्गी के गोश्त की दुकान लग रहे हैं, इसलिए जल्दी से शर्ट पहन लें। वो अपनी कहकर कमरे से वॉकआउट कर गई। फारस ने तासुब से कमरे के हिलते हुए दरवाजे को देखा और फिर टी शर्ट पहनकर बाहर निकला। अभी उसे किचन में जाकर अपने लिए खाने पीने का इंतज़ाम भी करना था। वो चाहता तो अबरिश पर सख्ती कर सकता था, उसे सुधार सकता था, लेकिन ऐसा करने से वो उससे मज़ीद मुतनफ़र हो सकती थी। किचन में आकर उसने फ्रिज खोलकर अंडा निकाला। इरादा अंडे का सैंडविच बनाने का था। वो अंडा फेंट रहा था जब तेज़ गाम बनी अबरिश किचन में दाखिल हुई। सिर्फ फारस? उसने उसे देखे बगैर हुंकारा भरा। आप मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे? वो आगे आई। सुन रहा हूँ, बोलो। उसने फ्राई पैन में तेल डाला। ऐसे नहीं। अबरिश ने आगे बढ़कर चूल्हा बंद किया तो फारस ने संजीदगी से उसे देखा और न जाने क्यों देखता ही चला गया।
अबरिश ने बात करने के लिए उसे देखा तो दोनों की नज़रों का तसादुम हुआ। वो धीरे से उसे बगौर देखते हुए मुस्कुराया तो वह खिफ़्फ़त से नज़रें उस पर से हटाती हुई पीछे हटी। बोलो क्या कहने आई हो? फारस ने जाती हुई अबरिश को रोका। वो मुझे एक बहुत अच्छा वाला सेल फोन चाहिए। अबरिश सब भूल भाल कर तेजी से फिर उसके नज़दीक आई। ठीक है, ऑनलाइन ऑर्डर कर देते हैं, 2-3 दिन तक आ जाएगा। उसने हामी भरी। 2-3 दिन? अबरिश की आंखें फैल गईं। जाहिर है इतना वक्त तो लगता ही है, उसने नॉर्मल अंदाज में जवाब दिया। मुझे अभी चाहिए, अबरिश ने जिद की। अभी कहाँ से लाऊं? अच्छा ऐसा करो तुम मेरा फ़ोन रख लो, मैं दूसरा ले लूँगा। उसने काउंटर पर रखा हुआ अपना बेशकीमत सेल फोन उसकी सिमत बढ़ाया। आप मुझे सेकंड हैंड फ़ोन दे रहे हैं? वो ठीक ठाक नाराज़ हुई। ऐसी बात नहीं है, तुम अभी ये वाला रख लो, कुछ दिन में नया भी ले लेना। उसने एक बार फिर समझाना चाहा। आप मुझे अभी के अभी बाजार लेकर जाएं और एक अच्छा सा फ़ोन दिलवा कर लाएं। उसने पैर पटकते हुए कहा। अबरिश, मैं साफ कहे ना, आप मुझे अपनी जिम्मेदारी नहीं समझते, इसीलिए फरार हासिल कर रहे हैं। अब के शिकवा किया गया। जाना फरार कौन काफिर चाहता है, तुम एक मौका तो देकर देखो। फारस मोहब्बत भरे लहजे में बोला। अब ये जाना आप भी कौन है? अबरिश ने तुनक कर पूछा तो फारस एक सर्द आह भर कर रह गया। ओके 10 मिनट दो, मैं रेडी होकर आता हूँ। वो एप्रन उतार कर चूल्हा बंद करे हसद भरी निगाहों से डबल रोटी और अंडों को देखते हुए बोला। जीन्स की पैंट के साथ हमरंग शर्ट के ऊपर जैकेट पहने वो गाड़ी की चाबी हाथ में लिए लिविंग रूम में आया। आप खाना खा लें, मैं बस अभी आई। वो उसे आता देखकर तेजी से बोलती हुई 9-2-11 हो गई। फारस मेज़ पर आया तो प्लेट में गरम गरम बिरयानी रखी हुई थी। यानी उसे उसका ख्याल था। ये एहसास ही उसके लिए बहुत खुशकुन था। वो मुस्कुराते हुए कुर्सी घसीट कर इत्मीनान से बैठकर बिरयानी से इंसाफ करने लगा। चलें। हल्के आसमानी रंग के कढ़ाई वाले कुर्ता शलवार सूट में शानों पर सलीके से दुपट्टा फैलाए, लंबे घने बालों की चोटी को आगे सीने पर डाले अबरिश उसके सामने थी। बाहर सर्दी है, अपनी जैकेट लाओ। उसने बमुश्किल उसके कमसिन सरापे पर से नज़रें हटाईं। मेरे पास नहीं है। वैसे भी गाड़ी में ही तो आना जाना है, अब जल्दी करें। वो जल्दी जल्दी का शोर मचाते हुए अपार्टमेंट से बाहर निकल आई। फारस भी नैपकिन से मुंह साफ करते हुए खड़ा हुआ और बाहर निकला, जहां दरवाजे के पास अबरिश उसका इंतज़ार कर रही थी। दरवाज़ा लॉक करके वो अबरिश को साथ आने का इशारा करके पार्किंग लॉट तक आया। ठंडी ठंडी हवा के टकराने से अबरिश हल्का हल्का कपकपा रही थी। वो उसे अपनी जैकेट ऑफ़र करना चाह रहा था, मगर इस नेकी पर पिछली बार का हशर याद आने पर वो इरादा तब्दील करके गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए उसे अंदर बैठने का इशारा करके हीटर ऑन कर गया। बिरयानी बहुत मज़े की थी, थैंक्स मेरा ख्याल करने के लिए। उसने गाड़ी चलाते हुए अबरिश को मुखातिब किया। मैंने कोई आपका ख्याल नहीं किया। वो खिफ़्फ़त ज़दा हुई। ओह रियली? फारस ने अबरू उचकाकर कहा। तुम्हारा हस्बैंड हूँ, अगर मेरा ख्याल कर भी लिया है तो इसमें शर्मिंदा होने की क्या बात है? देखिए सिर्फ फारस, वो दिल मिलाई। दिखाएं जाना। वो शरारत से उसके खिफ़्फ़त से सुर्ख पड़ते चेहरे को देख रहा था। मैं एक समझदार लड़की हूँ और जैसे कुर्बानी से पहले बकरे को खिलाया पिलाया जाता है, उसी तरह आपको खिलाया पिलाया है। वो इत्मीनान से बोलती हुई उसका मूड ख़राब कर गई थी। आधे घंटे बाद वो दोनों एप्पल के स्टोर पर मौजूद थे। न्यू मॉडल का आईफोन दिखाएं। फारस वहां पहुंचते ही अपने अज़ली मगरूर अखर सेलिब्रिटी स्टाइल में आ चुका था। इसके फंक्शन वो सेल्समैन का लाया हुआ फ़ोन उलट पलट कर देखते हुए बोला। 1 मिनट प्लीज़। अबरिश ने फारस की बात काटते हुए उसे घूरा और फिर खुद सेल्स बॉय से फ़ोन और उसके मुख्तलिफ रंग, फीचर्स वगैरह बड़ी शस्ता रवां इंग्लिश में डिस्कस करने लगी। महंगा तरीन जदीद मॉडल का फ़ोन उसने पसंद किया था। उसे पूरा यकीन था कि फ़ारस दिल मिलाएगा या उसे कोई दूसरा थोड़ी मुनासिब कीमत का फ़ोन लेने को कहेगा। बिल बनवाएं। फ़ारस ने खंदा पेशानी से अपना क्रेडिट कार्ड निकालकर अबरिश के हाथ पर रखा। इस फ़ोन की कीमत उसके एक मॉडलिंग असाइनमेंट जितनी थी, पर उसने खुले दिल से फ़ोन ख़रीदा था। तुम तो बड़ी अच्छी इंग्लिश बोल लेती हो, फिर फ़ेल कैसे हो गई? शॉप से बाहर निकलते हुए फ़ारस ने सवाल किया। मैंने मैट्रिक कराची के सबसे बेहतरीन इंग्लिश मीडियम स्कूल से किया था। वह जताती हुई नज़रों से उसे देखते हुए बोली। तो फिर फ़ेल कैसे हुई, क्यों हुई? फ़ारस ने सवाल किया। आप एक इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट को गोठ के उर्दू कम सिंधी मीडियम कॉलेज में डाल दें तो क्या होगा? अबरिश ने उल्टा सवाल किया। वो उसके साथ बातें करती हुई गाड़ी तक आई और उन दोनों की घर वापसी का सफ़र शुरू हुआ।
اب اسے گھر جا کر اپنا فون ایکٹیو کر کے شیرو بھائی کو کال کرنی تھی۔ نہ جانے کون سا بے انت لمحہ تھا، نہ جانے کون سی ہجرت کی ساعت تھی کہ جب میں نے تو نے مجھے بے ساختہ آواز دی تھی۔ سفر کی خاموشی آواز کے دامن سے پھوٹی تو کھلا ہم پر کہ یہ ایک دشت کی جانب روانہ قافلہ ہے جس میں ہم تم چل رہے ہیں۔ عجب بے تاب موسم تھے، عجب بے رنگ رستے تھے، کوئی وحشت بدن کے ریشے ریشے سے نمایاں تھی، عجب اسرار اس منظر کا حصہ تھا۔ کوئی بے چین خواہش دو دلوں میں ایک ایک کر کے دھڑکتی تھی، ادھورا عشق آنکھوں میں ادھورے عشق کو تشکیل دیتا تھا۔ زمانہ سن رہا تھا اور اس بے انت ساتھ میں کسی بے انت جذبے کی کہانی تھی، کسی بے مہر موسم کی اسیری میں کہیں پر دور بنتے ٹوٹتے ان دائروں کا ایک تسلسل ایک ندا کے بھیس میں ہم کو بلاتا تھا۔ مگر اے ہم نفس، یہ سب کے سب ماضی کے منظر ہیں جنہیں تیری رفاقت پل دو پل کو راس آئی تھی، مگر اب خواب دانوں میں نئے منظر کی آمد ہے۔ تمہارا ہجر اب میرا اثاثہ بننے والا ہے، کہانی ایک نئی کروٹ بدلتی ہے۔ سنو اب داستاں کو اختتامی واقعے پر آنے والا ہے۔ وہ آرام کرسی پر بیٹھی جھول رہی تھی، زندگی رواں دواں تھی، ہر سو گہما گہمی تھی، رونق تھی، محبتیں تھیں، لیکن اس کے دل کو سکون نہیں تھا۔ وہ اپنی آنکھیں ناک کان سب بند کر کے یہ سمجھ رہی تھی کہ فارس کو بھلا چکی ہے، لیکن آج اسے شاپ پر ایک خوبصورت کمسن لڑکی کے ساتھ دیکھ کر دل میں ایک ٹیس سی اٹھی تھی۔ جن پرشوق نظروں سے وہ اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا، وہی نظریں، وہی توجہ، وہی محبت تو وہ اپنے لیے چاہتی تھی۔ وہ بار بار اپنے دل و دماغ سے فارس کا، اس لڑکی کا خیال جھٹکنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر دل تھا کہ مان ہی نہیں رہا تھا، بس فارس کی سمت کھینچا چلا جا رہا تھا۔ فہمہ بیٹی، زبیر صاحب اس کے کمرے میں داخل ہوئے۔ یس پاپا، وہ سیدھی ہوئی۔ کل شام کی فلائٹ سے عروہ آ رہی ہے، اس کے لیے اپنی نگرانی میں روم سیٹ کروا لینا، زبیر صاحب نے ہدایات دیں۔ اوکے پاپا، آپ فکر مت کریں، ہو جائے گا، وہ زبردستی کی مسکراہٹ چہرے پر سجاتی ہوئی بولی۔ زبیر صاحب پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے خاموشی سے باہر نکل آئے۔ فہمہ زبیر ان کی لاڈلی اکلوتی بیٹی تھی جس نے ہمیشہ ان کا مان رکھا تھا۔ فارس کے ساتھ اس کی اٹیچمنٹ ان سے ڈھکی چھپی نہیں تھی۔ انہوں نے سوچا تھا کہ وقت کے ساتھ وہ سنبھل جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا تھا، اور اب اسے اس طرح اداس کھوئے کھوئے دیکھ کر انہیں بہت زیادہ تکلیف ہونے لگی تھی۔ وہ فیصلہ کر چکے تھے کہ عروہ کی ڈیوٹی لگائیں گے فارس اور فہمہ کا رشتہ طے کرنے کے لیے۔ آپ نے کبھی کہانیاں پڑھی ہیں؟ نماز پڑھ کر اپنا دوپٹہ ڈھیلا کرتی ہوئی سویرا بیڈ پر آ کر بیٹھی، جہاں شہریار لیپ ٹاپ کھولے اپنی ای میل چیک کر رہا تھا۔ وہ دونوں رات گئے ہی فارم ہاؤس پہنچے تھے۔ اس فارم ہاؤس سے ان دونوں کی ہی بہت سی یادیں جڑی ہوئی تھیں۔ کیسی کہانیاں، فکشن یا سسپینس؟ شہریار نے لیپ ٹاپ بند کر کے پوری توجہ سامنے بیٹھی سویرا پر مرکوز کی۔ فیری ٹیلز، دیو مالائی، سنڈریلا، سلیپنگ بیوٹی جیسی، وہ کھوئے کھوئے لہجے میں بول رہی تھی جب شہریار نے ایک ہاتھ بڑھا کر اسے اپنی دسترس میں لیا۔ میری زندگی کی کہانی صرف تم سے ہے، اور تمہارے ہوتے ہوئے مجھے کسی اور کی کہانی پڑھنے کی کیا ضرورت؟ ہم دونوں اپنی زندگی کی کہانی خود لکھیں گے۔ وہ سرگوشیاں کر رہا تھا اور سویرا ہمیشہ کی طرح اس کی آغوش میں آنکھیں موندے خدا کا شکر ادا کر رہی تھی، جس نے شہریار کے دل میں اس کی محبت ڈال کر اسے صحیح معنوں میں مسز شہریار بنا کر حیثیت ہی بدل دی تھی۔ سب وقت کے کھیل تھے۔ حویلی میں پھپھو نے اسے اچھوت منحوس کا لقب دے رکھا تھا۔ ایک ملازمہ سے بھی بدتر زندگی تھی، اور اب اللہ نے اس کے صبر کا پھل دے دیا تھا۔ وہ میڈیکل کے آخری سال میں تھی، ڈاکٹر بننے کا خواب اپنی تکمیل کو تھا، اور شہریار نے اسے شہزادیوں کی طرح رکھا ہوا تھا۔ وہ ایک خوبصورت زندگی گزار رہی تھی۔ سنو لڑکی، سو گئی ہو کیا؟ شہریار نے اسے چھیڑا۔ نہیں تو، وہ سیدھی ہوئی۔ آپ کے لیے چائے بنا کر لاؤں؟ وہ پوچھ رہی تھی جب شہریار کا فون بجا۔ 1 منٹ سویٹ ہارٹ، اس نے فون اٹھایا۔ شہریار اسپیکنگ۔ شیرو بھائی میں ابرش۔ گڈ، تو فون لے لیا۔
جی بھائی ابھی لے کر آئی ہوں۔ فارس کدھر ہے؟ وہ اپنے روم میں ہے۔ ایڈمیشن کا کیا سوچا؟ سب سوچ لیا ہے، میں ایکٹنگ اسکول میں داخلہ لوں گی، وہ جوش سے بولی۔ کیوں؟ شہریار کے لہجے میں کرختگی ابھری۔ مجھے اب ایکٹریس بننا ہے بس۔ واٹ؟ شہریار کو جیسے کرنٹ سا لگا تھا۔ کیا بکواس ہے یہ، تمہارا دماغ تو درست ہے۔ ابریش کی بات نے اس کا دماغ گھما کر رکھ دیا تھا۔ ایکٹریس بننے کے لیے کیا دماغ کا خراب ہونا ضروری ہے؟ ابریش میں یہ فضول بات برداشت نہیں کروں گا، شہریار نے اسے ناپسندیدگی سے ٹوکا۔ شیرو بھائی مجھے کوئی کالج یونیورسٹی ایڈمیشن نہیں دینے والی۔ اوکے تو پھر ایک ڈیل کرتے ہیں، اگر تمہارے ایڈمیشن کی ذمہ داری میں لوں تو کون سی فیلڈ سلیکٹ کرو گی؟ اس نے سوال کیا۔ پھر تو میں وکیل بنوں گی اور سب سے پہلے اس صرف فارس پر کیس کروں گی، وہ جوش سے بولی۔ یہ ٹھیک ہے، تم پر وکالت کا شعبہ سوٹ بھی کرے گا، شہریار نے اس کی حوصلہ افزائی کی۔ مگر شیرو بھائی قسم سے میرا تیسری بار انٹر کرنے کا موڈ نہیں ہے، کیا انٹر سکپ کر کے لا کالج میں داخلہ نہیں مل سکتا؟ اس نے بے چارگی سے پوچھا۔ انٹر تو ضروری ہے، اس کے بغیر آگے کسی بھی فیلڈ میں ایڈمیشن نہیں ہو سکتا۔ ویسے رزلٹ کب تک آ رہا ہے؟ شہریار نے سوال کیا۔ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے سپلی پیپرز ایک ساتھ دیے تھے، رزلٹ شاید نیکسٹ منتھ آئے گا، لیکن شیرو بھائی مجھے کوئی خاص امید نہیں ہے اس بار بھی پاس ہونے کی۔ اس نے سنجیدگی اختیار کی۔ اگر پھر فیل ہوئی تو پھر یہیں نیو یارک میں رہ کر 11ویں 12ویں کرنی ہوگی، شہریار نے صاف بات کی۔ ایسے تو میں پڑھ پڑھ کر ہی بوڑھی ہو جاؤں گی، یہ بھی کوئی زندگی ہے، بس پڑھتے رہو۔ میرے بھی کچھ ارمان ہیں، اب کے بڑھاپے میں صرف فارس پر کیس کروں گی، وہ تنک کر بولی۔ ابریش تم بس کسی طرح پاس ہو جاؤ، باقی ایڈمیشن میں ڈونیشن وغیرہ دے کر کروا لوں گا، شہریار نے بات ختم کی۔ اوکے شیرو بھائی، وہ مرے مرے لہجے میں بولی کہ شہریار واحد تھا جس کے آگے اس کی ایک نہیں چلتی تھی۔ میں رخسار آپی کو کہہ دیتا ہوں، جیسے ہی تمہارا رزلٹ آئے مجھے فوراً بتا دیں۔ شہریار اسے بات کر رہا تھا اور وہ اپنے دماغ کے پیچ لڑانے میں لگی ہوئی تھی۔ شیرو بھائی، بڑے لاڈ سے پکارا جسے سن کر شہریار ٹھٹک گیا۔ شیرو بھائی کیا آپ واقعی بہت امیر ہیں؟ وہ اس کا سوال سن کر چونکا، اللہ جانے اب اس کے زرخیز دماغ میں کیا کھچڑی پک رہی تھی۔ بس اللہ کا کرم ہے، مگر تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ وہ سرسری انداز میں بولا۔ پھپھا بتاتی تھیں کہ آپ بہت بڑے بزنس مین ہیں، تو پھر آپ کے اتنا بڑا آدمی ہونے کا مجھے کیا فائدہ اگر میں انٹر بھی پاس نہ کر سکوں؟ ابریش نے اس کے بڑے آدمی ہونے پر اظہار افسوس کیا۔ میرے بڑے آدمی یا بزنس مین ہونے سے تمہارے انٹر پاس ہونے کا کیا لنک ہے؟ وہ اس کے اشارے سمجھ رہا تھا مگر اسی کے منہ سے سننا چاہتا تھا۔ اتنے بڑے بزنس مین کی دوست بار بار انٹر کا امتحان دیتی بھلا اچھی لگتی ہے کیا؟ ابریش نے سوال کیا۔ یہ بات تو ٹھیک ہے، بیچارہ اتنا بڑا بزنس مین بھی بار بار اپنی دوست کو فیل ہوتے دیکھ کر شرمندہ ہوتا ہے، شہریار نے اسے شرم دلانے کی کوشش کی۔ وہی تو، اب آپ ایسا کریں، 1,00,000 2,00,000 خرچ کر کے میرے لیے انٹر کی A+ گریڈ میں ڈگری خرید دیں، میں بھی خوش اور آپ بھی شرمندہ نہیں ہوں گے، اور جب میں وکیل بن جاؤں گی تو آپ کی کمپنی کے کیس ڈسکاؤنٹ فیس پر لڑا کروں گی، وہ بھرپور جوشیلے انداز میں بولی۔ ابریش، شہریار نے ٹوکا۔ بس شیرو بھائی، میں نے آپ کی ساری باتیں مانی ہیں اور آپ کی خاطر اس صرف فارس کو بھی برداشت کر رہی ہوں، اور آپ میرے لیے پاکستان سے صرف 1 عدد انٹر کی ڈگری بھی نہیں خرید سکتے؟ ابریش نے جذباتی انداز میں باقاعدہ تقریر ہی کر ڈالی تھی۔ تم وکیل بننا چاہتی ہو اور اتنا بھی نہیں جانتی کہ جعلی ڈگری خریدنا جرم ہے، شہریار نے شرم دلائی جس کا اس پر رتی بھر بھی اثر نہیں ہوا۔ مجھے تو سچی بات ہے ایکٹریس بننا تھا، وہ بھی ہالی ووڈ کی، مگر آپ کے کہنے پر وکیل کا سوچا، اور میں کوئی اتنی بیوقوف تھوڑی ہوں کہ جعلی ڈگری مانگوں۔ آپ مجھے اصلی والی خرید کر دیں جیسے زرداری انکل نے بلاول آپا کو خرید کر دی ہیں۔ ابریش کی سوئی بس ڈگری خریدنے پر اٹک گئی تھی۔ ٹھیک ہے، میں کرتا ہوں کچھ، لیکن اس کے بدلے تمہیں فارس کے کھانے پینے کا خیال رکھنا ہوگا۔ اس نے گہری سانس بھر کر فارس کا بھلا کرنے کا سوچا۔ وہ کیوں؟ ابریش ناراضگی سے بولی۔ لڑکی اس کا خیال رکھو تاکہ جب وکیل بنو تو بدلہ لینے میں مزہ آئے، ورنہ اگر وہ بیمار ہو گیا تو کیا ایک بیمار آدمی سے تم بدلہ لیتی اچھی لگو گی؟ وہ اسے اس کی نفسیات کے حساب سے ڈیل کر رہا تھا۔ اچھی بھلی لڑکی کو حالات کی ستم ظریفی نے کیا سے کیا بنا دیا تھا۔ ٹھیک ہے شیرو بھائی، اب میں صرف فارس کو کھلا کھلا کر انتقام لوں گی، وہ بولتے بولتے ہنس پڑی۔ بس اب جب تک میں وکیل نہیں بنتی تب تک اس صرف فارس کو کھلا کھلا کر موٹا انکل بنا دوں گی۔ اللہ، موٹا انکل ماڈلنگ کرتا ہوا کیسا لگے گا؟
وہ تصور میں توند نکلے فارس کو ریمپ پر واک کرتے ہوئے دیکھنے لگی۔ تمیز سے لڑکی، وہ بڑا ہے تم سے، شہریار نے خفگی سے کہا۔ اسے چھوڑیں، بس اب جلدی سے میری ڈگری خرید کر دیں۔ وہ دوبارہ اپنی ڈگری خریدنے کے ٹاپک پر آئی۔ میں دیکھتا ہوں، شہریار نے تنگ آ کر فون بند کیا۔ پتہ نہیں ہمارے خاندان میں یہ بدماشوں کی سردار کہاں سے پیدا ہو گئی۔ نو ڈاؤٹ فارس تو پکا جنتی ہے، وہ فون بند کر کے بڑبڑایا تھا۔ حسب معمول صبح اٹھ کر وہ پینٹ ہاؤس کے اوپر بنے جم میں جانے کے لیے کمرے سے نکلا تو ابرش کے کمرے کا دروازہ کھلا دیکھ کر حیران ہوا۔ سب خیریت تو ہے؟ یہ تو ہمیشہ اپنا کمرہ لاک کر کے سوتی ہے۔ وہ اسے چیک کرنے کے لیے کمرے میں آیا۔ نیم اندھیرے کمرے کا ماحول بڑا ٹھنڈا خنک تھا۔ اتنی سردی میں بھی وہ محترمہ اے سی چلا کر سوتی تھیں۔ اس نے آگے بڑھ کر کمرے کا اے سی آف کیا۔ ابھی بھی اے سی آف کر کے وہ پلٹا تھا جب ابرش نے کروٹ بدلی۔ بڑا سا بھالو وہ اپنے سینے سے لگائے بے خبر سو رہی تھی۔ وہ اس بھالو کو دیکھ کر حیران ہوا۔ یہ تو وہی ٹیڈی بیئر تھا۔ اس کی نظروں میں ماضی کی ایک یاد ابھری۔ ابرش گڑیا، اس کے پھولے پھولے گال فارس نے پیار سے تھپ تھپائے۔ یس دوست، وہ اپنی دو پونیاں جھلاتے ہوئے بولی۔ اب تم بڑی ہو گئی ہو، پھر رات کو چچی امی کو کیوں تنگ کرتی ہو؟ امی نے ابرش کی شکایت کی۔ وہ اداس ہوئی۔ دیکھو اب چچی امی اگر رات بھر تمہارے ساتھ جاگیں گی تو پھر انہیں آرام کیسے ملے گا؟ اس لیے انہیں پریشان مت کیا کرو، ٹائم سے سو جایا کرو۔ اس نے پیار سے اس 6 سال کی بچی کو سمجھایا۔ اگر رات کو بھوت آ گیا تو؟ مجھے بھوت سے ڈر لگتا ہے۔ سبحان بھائی کہہ رہے تھے بھوت بچوں کو کھا جاتا ہے۔ وہ اپنا خوف بتا رہی تھی۔ اب میرے تو بابا بھی نہیں ہے نا، ورنہ وہ بھوت کو ڈشوں ڈشوں کر کے بھگا دیتے۔ بابا نہیں ہے تو کیا ہوا، میں تو ہوں۔ دیکھنا کوئی بھوت کبھی بھی میری ابرش کے پاس نہیں آئے گا، وہ پیار سے بولا تھا۔ اسی دن اس نے اپنی ساری پاکٹ منی نکالی تھی اور کلفٹن سے ایک برینڈڈ شاپ پر جا کر ابرش کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت نرم و ملائم بھورا سا امپورٹڈ ٹیڈی بیئر خرید کر لایا تھا، اور رات چچی امی سے ملنے کے بعد ان کی اجازت سے پنک ڈول والے نائٹ ڈریس میں ملبوس سرخ و سفید گولوں سی ابرش کو گود میں اٹھا کر اس کے روم میں لایا۔ دوست، ابرش یہاں نہیں سوئے گی، اسے ڈر لگتا ہے۔ اس نے زور سے نفی میں سر ہلا کر انکار کیا۔ ابرش یہ دیکھو، اس نے بیڈ پر پڑا بھالو اٹھا کر ابرش کے ہاتھ میں دیا، جس کی آنکھیں اس بھالو کو دیکھ کر ستاروں کی طرح جگمگانے لگی تھیں، اور چھوٹا سا منہ حیرت اور خوشی سے کھل سا گیا تھا۔ یہ ٹیڈی اب تمہارے ساتھ رہے گا تاکہ تمہیں ڈر نہیں لگے، اس نے سمجھایا۔ اسے بھوت سے فائٹ کرنی آتی ہے؟ معصومانہ سوال ہوا۔ اس ٹیڈی میں میری سپر پاورز ہیں۔ جب یہ تمہارے ساتھ ہے تو سمجھو کہ تمہارا دوست تمہارے ساتھ ہے۔ بس اب ڈرنا نہیں ہے، اور اچھی بگ گرلز کی طرح اپنے روم میں رہنا ہے، اوکے؟ وقت بدل گیا تھا مگر آج بھی وہ اس ٹیڈی بیئر کو پکڑ کر سوتی تھی۔ یہ دیکھ کر ایک گہرا سکون سا اسے اپنے اندر اترتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ دھیرے دھیرے سے دبے پاؤں چلتا ہوا بیڈ کے نزدیک آیا اور دنیا جہاں سے بے فکر سوتی ہوئی ابرش کو دیکھنے لگا، جو اسے بڑی اپنی اپنی سی دلکش و دلربا لگ رہی تھی۔ وہ اس پسندیدہ منظر کو بنا پلکیں جھپکے دیکھ رہا تھا۔ اس کے جذبات سرکش ہو کر بغاوت کرنے لگے تھے۔ وہ اس کے ہوش اڑا رہی تھی۔ اس سے پہلے وہ مکمل بہک جاتا، اس نے بمشکل خود پر قابو پایا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔